अस्सलाम वालेकुम। लिखारी ऑनलाइन मैगज़ीन में खुशामदीद। कल भी राज हो तुम इकरा गुलनाज किस्त नंबर 11 तकरीबन कहने के सेकंड लास्ट एपिसोड। और एक बहुत ज़रूरी अनाउंसमेंट है। जो लोग मुझे सुन रहे हैं या जिनको देखिए, मुझे राइटर की तरफ से इत्तला मिली है कि इस नावल का दूसरा सीज़न भी आएगा, और वो दूसरा सीज़न कब आएगा ये मैं नहीं जानती। लेकिन वो आएगा, अभी वो लिख रही हैं या अभी उन्होंने सोचा है या जो भी कुछ है, अभी वक्त लगेगा, इतनी जल्दी नहीं आएगा। अभी तो इसकी बस ये एपिसोड और इसके बाद मेरा ख्याल है कि सिर्फ एक और बननी है। तो बाकी आप लोग सब्र व तहम्मुल का मुज़ाहिरा कीजिएगा, थोड़ा सा वक्त लगेगा लेकिन आएगा ज़रूर इंशाल्लाह। मौसम ने फिर से अंगड़ाई दी थी और देखते ही देखते बेवर्ली हिल्स शहर को स्याह बादलों ने आसमान को ढक दिया था। शाम में ही रात का गुमान होने लगा था। सर्दी की शिद्दत में कई गुना इजाफा हो चुका था। थरथरा देने वाली ठंडी हवाएं हर सू चल रही थीं। वो तो अच्छा हुआ पैमान ने दोपहर में ही डॉक्टर से चेकअप करवा लिया था, तो उन्होंने जल्दी से ट्रीटमेंट शुरू करने का मशवरा दिया था। उसने भी यकीन दहानी करवाई थी कि जितनी जल्दी मुमकिन हो सकेगा वह इसका इलाज शुरू करवा देगी। अभी मेडिसिन से बड़ा खतरा टला हुआ था, लेकिन वो ज़्यादा अरसे तक मेडिसिन के भरोसे पर नहीं रह सकती थी। उसे सिर्फ एक अच्छे क्लाइंट की ज़रूरत थी। वो बेवर्ली हिल्स का ना सिर्फ मोहल्ला बल्कि शहर भी छोड़ देना चाहती थी। जब से वो वापस लौटी थी तो अनिया को हल्का सा बुखार लग रहा था, जो अक्सर हो जाया करता था। तो उसने डॉक्टर की हदायत के मुताबिक दी गई मेडिसिन दे दी थी, लेकिन बुखार कुछ देर के लिए कम होता और फिर दोबारा से तेज़ हो जाता। इसके जिस्म में बहुत ज़्यादा हिद्दत पैदा हो गई थी, जो इसके लिए परेशानी का बायस थी। नॉर्मली जब भी उसको बुखार होता तो मेडिसिन देने के बाद कुछ ही देर में काफ़ी बेहतर हो जाती और सुकून से सो जाती। आज ना तो वह सुकून से सो रही थी और ना बुखार कम हो रहा था। उसे थर्मामीटर से चेक किया, जो तेज़ बुखार होने का इशारा दे रहा था। अल्लाह, इतना तेज़ बुखार! उसने बाहर बढ़ते हुए अंधेरे और बरसती हुई बारिश को खौफज़दा नज़रों से देखते हुए सोचा। बेचैनी से टहलते हुए उसने वॉल क्लॉक ग्लास को खोलकर देखा तो तेज़ बरसती बारिशों ने उसे अपने होने का यूं पूरी तरह से एहसास दिलाया। तेज़ चलती हुई हवा और बारिश ने उसे चंद पल में ही कमरे को बेहद ठंडा और इसको कपकपाने पर मजबूर कर दिया था। उसे तेज़ी से इसे बंद करना चाहा। हवा बहुत तेज़ थी और उसे ज़ोर लगाकर जल्दी से बंद करना पड़ा। तेज़ बरसती बारिश की बूंदों ने चंद सेकंड में ही इसको भिगो कर रख दिया था। एक खौफ सा था जो इसके अंदर बाहर सरायत कर गया। अल्लाह पाक, मैं क्या करूं? उसने अनिया के करीब आते हुए माथा चेक किया, जो किसी गर्म चीज़ की मानद इसके हाथ को अपने होने का एहसास दिला रहा था। मामा, वो नीम बेहोशी की हालत में बड़बड़ाई। जी मेरी जान, उसके माथों का बूसा लेते हुए बोली। मम्मा, बेहद नकाहत और कमज़ोरी से अपनी जगह को समसाई। अनिया, मैं तुम्हें डॉक्टर अंकल के पास लेकर चलती हूँ, थोड़ा तूफान कम हो जाए। खुद को मजबूत करते हौसला देते कहा। डॉक्टर अंकल चंद मिनटों में ठीक कर देंगे। अपने खौफ और परेशानी पर काबू पाना चाहा, जो लम्हा ब लम्हा बढ़ रहा था। उसने जल्दी से मोबाइल ढूंढते हुए इर्द गिर्द चीज़ें पलट कर देखने लगी। एम्बुलेंस या कैब जो भी अरेंज हो सकेगी उसके ज़रिए से अस्पताल लेके जाने का इरादा किया। वो पागलों की तरह इधर उधर तलाश करने लगी, लेकिन वो कहीं नहीं दिखाई दे रहा था। चंद बार गुजरने के बाद उसे याद आया कि वो तो एक लड़का छीन कर ले गया था। उसने रिपोर्ट भी करवाई थी, लेकिन अभी तक कुछ पता नहीं चल सका था। परेशानी से अपना सर पकड़ लिया। घर में ना तो कोई लैंडलाइन थी और ना ही मोबाइल था, तो वो कैसे किसी को मदद के लिए पुकार सकती थी। अब मैं क्या करूं? बाहर बारिश भी थमने का नाम नहीं ले रहे और अनिया की हालत भी बहुत ख़राब हो रही थी। अल्लाह को ही तो रास्ता दिखा। उसे अनिया के करीब बैठते हुए धड़कते दिल से दुआ की और दोबारा से इसका चेकअप करने लगी। इसकी हालत में कोई तब्दीली नहीं आई थी। अनिया आंखें मूंदे मुंह में कुछ न कुछ बड़बड़ाई जा रही थी। उसे लग रहा था कि वो सोचने समझने की सलाहियत खो रही है। कुछ भी सुझाई नहीं दे रहा था। अगर कुछ याद था तो अनिया की हालत। इसका चैन और सुकून ख़त्म कर दिया था। इस तरारी कैफियत में भी इसको छूती और कभी बाहर देखती। मिस्टर हैरिस, अगले ही लम्हे इसको हैरिस का ख्याल आया। एक मरतबा पहले भी उसने मेरी मदद की है, तो अभी कर देगा। इसके लिए तो कोई मुश्किल नहीं। या फिर मैं इसके घर से ही कॉल कर लेती हूँ, वहाँ तो मोबाइल फ़ोन है। वो खुद से हम कलाम हुई। फिर से हैरिस का वो रवैया और वो सब बातें याद आई। वो अपनी जगह पर सख्ते में आ गई। नहीं, मैं इससे मदद नहीं ले सकती। वो इस काबिल नहीं कि उससे मदद ली जा सके। वो मुझे इस्तेमाल करना चाहता है। उसे नफ़ी में सर हिलाते हुए अपनी बात से इख्तलाफ करते कहा और अनिया की जानिब देखा। उसकी सांस की रफ्तार तेज़ हो रही थी। उसकी सांसों की हिद्दत इसे महसूस होने लगी। बुखार की शिद्दत से कांपते हुए इसने हल्के हल्के झटके लगने लगे। मेरी जान, तुम्हें क्या हो रहा है? तुम ठीक तो हो ना? उसे फटी फटी आंखों से देखते हुए बौखलाहट में छूते पूछा।
دل و دماغ نے جیسے کام کرنا بند کر دیا ہو، اسے اپنا دل بند ہوتا محسوس ہوا اور اپنی سانسیں رکتی ہوئی۔ ماما، ماما، وہ آنکھیں کھولے بمشکل بولی تھی، اپنی جگہ پر لیٹی اس کی جانب دیکھتے ہوئے تکلیف میں پکارا۔ اس کے بڑھتے ہوئے جھٹکے اس کی جان نکالنے کے لیے کافی تھے۔ میں تمہیں کچھ نہیں ہونے دوں گی، میں ابھی کسی سے کہہ کر کال کرتی ہوں، ہم ابھی ڈاکٹر انکل کے پاس جائیں گے، تم نے بالکل نہیں گھبرانا، تمہاری ماما ہے نا؟ اس نے بہتے آنسوؤں کے دوران چلاتے ہوئے کہا تھا۔ میں ابھی آئی، 2 منٹ میں، اور پھر ہم چلتے ہیں، تم نے بالکل نہیں گھبرانا، میں ابھی آئی۔ اسے نہ صرف کہا تھا بلکہ باہر کی طرف تیزی سے لپکی تھی۔ طوفان اور آندھی بہت پیچھے رہ گئی تھی، اگر یاد تھا تو انیا کی صحت اور زندگی۔ ماما، اس نے خود سے دور جاتے ہوئے پکارا۔ وہ پھٹی پھٹی آنکھوں سے پیمان کو دیکھ رہی تھی۔ اس کی آواز پر اس نے ایک پل کو رک کر دیکھا اور اپنی جان نکلتی محسوس ہوئی، لیکن یہ وقت رکنے کا نہیں تھا۔ اگر وہ رک جاتی تو شاید اس نے بہت کچھ کھو دینا تھا۔ ماں، اب اس پر آنکھیں ٹکائے وہ بمشکل بولی۔ میں ابھی آ جاؤں گی بس 2 منٹ میں، میں ابھی آ جاؤں گی بس 2 منٹ میں، یہ کہتے وہ تیزی سے کمرے سے نکلی اور سیڑھیاں پھلانگتے باہر کو بھاگی۔ گھر کا دروازہ بند کرنے کا بھی وقت نہیں تھا۔ اسے یوں ہی کھلا چھوڑ کر گھر کے چاروں طرف لگے فائقہ سے سجی سرسبز دیواریں جو اس موسم میں وحشت زدہ لگ رہی تھیں، ان سب کو سرے سے نظر انداز کرتے لان میں لگے چھوٹے سے گیٹ کو عبور کر دیا۔ اس نے سب کچھ فراموش کر دیا تھا۔ وہ ننگے پیر بھاگتے ہوئے وہاں سائڈ پر جمع ہوتے پانی میں اس کے تیزی سے اٹھتے قدموں سے ایک ہلچل سی مچ گئی تھی، لیکن وہ اس سب سے بیگانہ چند سیکنڈ میں ہی اس کے گھر کے باہر تھی۔ اور جاتے اس نے ڈور بیل پر ہاتھ رکھا اور پھر اٹھانا بھول گئی۔ سب سے اس کا چہرہ زرد اور آنکھوں سے تیزی سے آنسو بہہ رہے تھے۔ اتھل پتھل ہوتی سانسوں سے بے پرواہ دروازہ کھلنے کا بے چینی سے انتظار کرنے لگی۔ وہ کیسے خود پر کنٹرول کیے ہوئے یہ صرف وہی جانتی تھی۔ دروازہ کھولو پلیز، وہ پوری شدت سے چلائی تھی۔ دروازہ کیوں نہیں کھول رہے؟ بیل کے ساتھ اس نے زور زور اٹھنے پیٹنا بھی شروع کر دیا۔ 2 منٹ کے بعد جیسے ہی دروازہ کھلا، سامنے جینا چہرے پر غصے کے تاثرات لیے تنفر سے آنے والے شخص کو دیکھ رہی تھی۔ اسے نظر انداز کیا اور تیزی سے اندر آئی۔ تمہارے پاس موبائل ہے یا پھر مسٹر ایرس گھر پر ہے؟ مجھے بتاؤ۔ اس نے ایک سال کئی سوال کر ڈالے۔ وہ ہاں ہے، اس نے پریشانی سے دیکھتے بتایا۔ وہ خود بوکھلا گئی تھی اس کو یوں گھبرائے ہوئے دیکھ کر۔ سب ٹھیک تو ہے؟ اس کی بات سنے بغیر ہی وہ تیزی سے سیڑھیاں چڑھنے لگی۔ اس کا ہاں کہہ دینا اس کے لیے کافی تھا۔ وہ تیزی سے ایرس کے کمرے کی جانب سیڑھیاں پھلانگتے بڑھنے لگی۔ پیمان، جینا نے پریشانی سے کہا، لیکن وہ سن کہاں رہی تھی۔ وہ بتانا چاہتی تھی کہ ایرس کے اجازت کے بغیر اس کے کمرے میں جانا الاؤ نہیں۔ کیا ہوا ہے؟ اس نے اس کا سر پر اب اسکارف سیٹ کرنے کی بجائے میں صرف لپیٹا ہوا تھا۔ اس کی حالت بتا رہی تھی کہ وہ کسی مشکل میں ہے، لیکن وہ ایرس کے کمرے میں جانے کی جسارت نہیں کر سکتی تھی، اس لیے وہیں بے چینی سے ایرس کے بند دروازے کو دیکھنے لگی جہاں پر چند سیکنڈ پہلے پیمان اندر گئی تھی۔ اس نے دھڑام سے دروازہ کھولا اور اندر داخل ہو گئی۔ ایرس نے چونک کر آنے والے شخص کو دیکھنا چاہا۔ وہ اپنی سوچ بچار اور خود اذیتیں سے چند لمحوں کے لیے باہر آیا۔ پیمان کو دیکھ کر اس کے ابرو تن گئے۔ وہ بھاگتے ہوئے اس کے کاؤچ کے قریب زمین پر بیٹھ گئی، یہ جانے بغیر کہ وہ کس کنڈیشن میں ہے۔ مجھے آپ کی ضرورت ہے، پلیز میرے ساتھ چلیے، انیا کی طبیعت بہت خراب ہے، پلیز میری مدد کریں، آپ ابھی چلیے میرے ساتھ۔ اس نے سر جھٹکتے ہوئے اس کے دیکھا تو تم آ گئی۔ وہ تمسکر سے مسکرایا، اس کی بات کو نظر انداز کیا، لیکن وہ اس کو کہاں سن رہی تھی۔ آپ پلیز چلیں میرے ساتھ، یا مجھے اپنا فون دے دیں، اس کی طبیعت بہت خراب ہے، اسے کچھ ہو جائے گا، اگر اسے کچھ ہو گیا تو میں مر جاؤں گی۔ دوزانو اس کے قریب بیٹھتے ہوئے اس کے گھٹنے پر ہاتھ رکھ کر زور سے دبایا تھا۔ اس کی آنکھیں شدت غم سے سرخ ہو رہی تھی۔ متائے جان کے کھو دینے کا غم اس کے چہرے سے صاف آیا تھا۔ تمہیں میری بات تو یاد ہے نا؟ میں نے کیا کہا تھا؟ میرے ساتھ کچھ وقت گزار لو، بدلے میں تمہیں وہ دوں گا جس کا تمہارے وہم و گمان میں بھی نہیں، اور پھر تمہیں ہر ایک کے سامنے خود کو پیش نہیں کرنا پڑے گا۔ اس کی ٹھوڑی پکڑ کر سر کو اوپر کرتے تنفر سے کہا، آپ ابھی بھی وہ بیکار باتیں لے کر بیٹھے ہو۔ میری انیا بیمار ہے، وہ مر جائے گی، اور اگر اسے کچھ ہوا تو میں بھی مر جاؤں گی۔ اس دن دھندلی ہوتے آنکھوں سے اسے دیکھا تھا، آنسو گالوں سے پھسلتے ہوئے فرش پر گرنے لگے۔ اس کی آواز رند گئی تھی اور مزید بولنا محال ہو گیا۔ اس نے بغور اس کے چہرے کی جانب دیکھا اور اپنی جگہ سے اٹھ کھڑا ہوا، تو وہ بھی جلدی سے اپنی جگہ سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ اسے لگا وہ اس کی مدد کرنے والا ہے، اس لیے وہ تیزی سے باہر جانے کے لیے بڑھنے لگی۔ تبھی اس نے اس کا بازو پکڑ کر زور سے پھینچا اور اپنی جانب کھینچا۔ وہ بھی جان ٹانگوں سے لڑکھڑاتی اس سے ٹکرائی۔ کہاں جا رہی ہو؟ زندگی کچھ لو اور کچھ دو کے اصولوں پر چلتی ہے۔ وہ ٹھہرے ہوئے انداز میں بولا، میں تمہاری مدد کیوں کروں اگر تم مجھے بدلے میں کچھ نہیں دو گی؟ اس نے شفقت سے کہا۔ اس کے بازو پر اس کی گرفت بے حد سخت ہو گئی تھی۔
और दूसरा बाजू इसने कंधे पर रखकर खुद के करीब किया। आप पागल हो गए हैं, वो चिल्लाई। वहाँ मेरी बच्ची जिंदगी और मौत की जंग लड़ रही है और आप मुझे। उसने बेबसी से नीम रोशनी में उसके चेहरे को देखते हुए धुंधली होती आंखों से कहा, आप जो कहेंगे मैं वो करूंगी, लेकिन अभी मेरी मदद करें। अल्लाह ना करे उसे कुछ हो, वो तकलीफ में आपको दिखाई नहीं दे रहा, छोड़े मुझे। वो खुद को छुड़वाने की नाकाम कोशिश करते हुए कर्ब से बोली, जो भी करना है अभी करना है, बात की बाद में देखी जाएगी। उसने तेज चलती सांसों के दौरान घुर्राते हुए वाजे किया। उसकी आंख और दिमाग पर एक मधोशी थी जो अपने हिसार में जकड़ गई थी। उसकी बेबसी उसे नजर नहीं आ रही थी, और अगर कुछ दिखाई या सुनाई दे रहा था तो इस रूम में होने वाली इन सब की बातें थी जिसने उन्हें सामने खड़ी लड़की को तकलीफ और जज्बात सब कुछ फरामोश करने पर मजबूर कर दिया। अगर आपने मेरी हेल्प नहीं करनी तो, वो उसकी बात काटते हुए बोला। मैं आज भी अपनी बात पर कायम हूँ, लेकिन तुम मेरी बात नहीं मान रही। इसका हाथ कंधे से होता हुआ उसके चेहरे की चाहनी आहिस्ता से बढ़ने लगा। वो साकत होती नजरों से उसे देखने लगी। इसके गालों को छूते उसके स्टॉलर को पीछे की जानिब खींच दिया। नीम नीली रोशनी में इसके भीगे से स्याह बाल एक दूसरे से चिपके हुए दिखाई दिए। इसने जोर से नफी में सर हिलाया, अपने होंठ भींचते हुए इसको बाज रहने का कहा। इससे पहले कि वह मजीद कोई हरकत करता एक झटके से खुद से दूर किया। आपको समझ नहीं आ रही, वहाँ मेरी बेटी तकलीफ की शिद्दत से मर रही है और आप। ये कहते हुए वहाँ से जाने के लिए भागने लगी तो उसने दोबारा बाजू से पकड़ लिया। तुम यूं मुझसे जान छुड़ा कर नहीं जा सकती। मैं तुम्हें अभी ब्लैंक चेक लिख कर देता हूँ, फिर जैसे चाहे इलाज करवाना। मुझे तुम्हारी कोई मदद नहीं चाहिए, मुझे यहाँ पर आना ही नहीं चाहिए था। मैं कुछ भी अरेंज कर लूँगी, लेकिन अपनी बच्ची को यूं मौत के मुंह में नहीं धकेल सकती। उतर पुतर सांसों के दौरान उसने चिल्लाते कहा था, हाथ छोड़ो मेरा। शिद्दत गम से सुर्ख होती नजरों से देखते हुए घुराई, मुझे मेरी अनिया के पास जाना है। चले जाना, मैंने कौन सा हमेशा के लिए रोका है। अपने जहन में बढ़ते हुए खुमार को झटकते हुए कहा। मैंने कहा छोड़ो मुझे। पैमान ने छुड़ाने की नाकाम कोशिश करते हुए कहा। अपना बाजू सुन होता महसूस हुआ जैसे खून थम सा गया हो। मेरे अल्लाह, कोई तो सबब बना। अल्लाह, वो ज़ेरे बड़बड़ाया, उसकी आंखों में देखते बोला, हकीकत की दुनिया में वापस आओ। अगर ऐसी कोई ताकत होती तो तुम्हें क्यों आजमाइशों में डालती। क्या तुम्हें अभी लगता है कि मेरे अलावा कोई है जो तुम्हारी मदद करेगा। अपनी इस फर्जी दुनिया से बाहर आओ। हाँ है। कहाँ है फिर वो तुम्हारी मदद क्यों नहीं कर रहा। इसकी से आंखों में देखते हुए इस्तफसार किया, बल्कि इसका तमस्खर उड़ाया था। वो इन्हीं को मिलता है जो इन्हें पालने की कोशिश करते हैं। मेरा अल्लाह ज़रूर कोई सबब बना देगा। तुम जैसों की कोई हैसियत नहीं है उसके सामने। उसकी मजबूत हाथ से अपना बाजू छुड़वाते अनिया को सोचा था। तुम फिर बुलाओ अपने अल्लाह को, उसने चैलेंज करते कहा। वो हैरत से देख कर रह गई। फिर मुझसे क्यों मदद लेने आई हो। जिस पर इतना यकीन है वो तुम्हारी क्यों मदद नहीं कर रहा। मुझे आपसे बहस नहीं करनी। मेरा अल्लाह कोई ना कोई राह निकाल देगा इंशाल्लाह, उसने पूरा एतमाद होकर कहा। मैं तुम्हारे बारे में बहुत कुछ जानता हूँ। तुम्हारा शौहर क्या काम करता था, और अगर मैं चाहूँ तो तुम्हें अभी पुलिस के हवाले कर सकता हूँ। उसने डुबडुबाई आंखों से देखा था। जबान तो जैसे तालों से चिपक गई थी। तो वो मजीद गोया हुआ, हर किस्म के गैर कानूनी कामों में मुलविस रहा है, और अगर मैं चाहूँ तो तुम्हें अभी दहशतगर्दी के केस में अंदर करवाना मेरे लिए कोई मुश्किल काम नहीं है। आप ऐसा कैसे कर सकते हो। मेरा इन कामों से कोई ताल्लुक नहीं। बीवी रही है इस दुनिया इस इंसान की, तो ताल्लुक तो बनाना कौन सा मुश्किल है। तुम्हें मेरा एहसान मंद होना चाहिए कि मैंने अभी तक ऐसा कुछ नहीं किया। आहिस्ता आवाज में वार्न करते जताया था। इसकी गर्म सांसें इसके चेहरे को दहकते लावे की तरह उसके अंदर बाहर को जला रही थी। ये वक्त इन बातों का नहीं, वहाँ मेरी अनिया। इससे पहले कि वो कुछ कहता तभी जैना ने तेजी से दरवाज़ा खोला। इन दोनों ने जल्दी से उसकी जानिब देखा। वो काफ़ी बौखलाई हुई नजर आ रही थी। तुम यहाँ पर क्या कर रही हो। सर, वो हनी अपने रूम में। वो सांस बहाल करने के लिए एक लम्हे को रुकी और दोबारा गोया हुई। हनी खिलते हुए गिर गया, उसे काफ़ी चोट आई है, खून भी बह रहा है। उसने घबराई हुई आवाज़ में जवाब दिया। क्या, मगर कैसे। इसका हाथ एक झटके से छूटते हुए जैना की जानिब बढ़ा था। आप चले, मैं बताती हूँ। इसके सर से बहुत खून निकल रहा है। उसने एक नज़र पैमान पर डाली और एरिस के जाने का इंतजार करने लगी। चलो, सब कुछ जलाकर कहते हुए वो तेजी से बाहर की जानिब बढ़ा और जाते हुए जोर से अपने कमरे का दरवाज़ा बंद कर दिया। इसके यूं अनफनन जाने पर पैमान ने भी तेजी से दरवाजे की जानिब लपकी और जैसे ही दरवाज़ा खोलने की कोशिश की, लेकिन वो लॉक हो चुका था। उसने बार बार इस तरारी कैफियत में हैंडल को घुमाते खोलने की कोशिश की, लेकिन वो नाकाम रही। मुझे यहाँ से निकालो, दरवाजे को जोर से पीटते हुए चिल्लाई। मेरी अनिया, वो हाँफते हुए दोबारा से चिल्लाई थी। कोई है, दरवाज़ा खोले, मुझे मेरी अनिया के पास जाना है।
وہ پاگلوں کی طرح دروازے کو پیٹتے ہوئے چیخ چلا رہی تھی۔ پلیز کوئی کھول دے دروازہ، اس نے پاس پڑے لیمپ کو زور سے زمین پر پٹکتے ہوئے کہا۔ تمہیں چھوڑوں گی نہیں اس ایرس ابراہم، انسان نہیں ہو تم کیا؟ تمہیں میری بات سمجھ میں نہیں آ رہی؟ میری تکلیف دکھائی نہیں دے رہی؟ بیڈ کی چادر اتار کر گول مول کر کے دور پھینکی اور کشن اٹھا کر ادھر ادھر پھینکنے لگی۔ 2 منٹ میں ہی کمرے کا حشر نشر کر دیا تھا، لیکن باہر جانے کا کوئی راستہ نظر نہیں آیا۔ اس نے کھڑکی بھی کھولنے کی کوشش کی، لیکن اس میں بھی کامیاب نہ ہو سکی۔ یا اللہ میرے مدد کر، میری انیا۔ مٹھی بینچی بے بسی کی آخری حدوں پر تھی۔ اندر درد بڑھتا ہی جا رہا تھا۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ دروازہ توڑ کر بھاگ جائے۔ وہ اپنی جگہ پر ہانپ کے رہ گئی۔ چلا چلا کر اس کا گلا بیٹھنے لگا تھا۔ ہاتھوں کی ہتھیلیاں سرخ پڑ گئیں، لیکن کوئی اس کی مدد کو نہیں آیا۔ اگلے 10 منٹ کے بعد کسی نے باہر سے دروازہ کھولا تو وہ بھاگتے ہوئے دروازے کی جانب لگی۔ وہاں جینا تھی۔ آپ یہاں رہ گئی؟ ایرس سوہانی کو لے کر چلا گیا؟ اس نے نظر ابتر حالت ہوئی کمرے کی جانب دیکھتے ہوئے تعصب سے کہا۔ انیا کی طبیعت بہت خراب ہے، میں اس سے مدد لینے آئی تھی، لیکن یہاں پھنس گئی۔ تمہارے پاس موبائل ہے؟ ہاں ہے، بلکہ میں تمہارے ساتھ چلتی ہوں۔ وہ اسے ہوش و خرد سے بگانا لگی۔ اس کا چہرہ اس کے جذبات کی عکاسی کر رہا تھا۔ تمہارا احسان رہے گا مجھ پر، میں گھر جا رہی ہوں، تم پلیز آ جاؤ، اس کا چیک اپ کروانا بہت ضروری ہے۔ یہ کہتے ہوئے وہ تیزی سے نیچے کی جانب زینے پھلانگتے ہوئے باہر کی جانب دوڑی۔ زینا کچھ بھی کہے بغیر تیزی سے اپنے کمرے کی طرف بڑھی۔ گاڑی کی چابی اٹھا کر بھاگتے ہوئے آئی۔ پیمان دیوانہ بار بھاگتے ہوئے اس برستی ہوئی بوندوں اور کھڑے پانی میں اپنے پاؤں سے ہلچل مچاتے ہانپتی کانپتی ہوئی گھر تک پہنچی تھی۔ خود کو کھینچتے بڑی مشکل سے کمرے تک گھسیٹ کر لائی تھی۔ انیا، اپنے پیچھے پانی کے نشان چھوڑتے ہوئے اس کے قریب اور شدت جذبات سے پکارا۔ اس نے ساکت ہوتی آنکھوں سے اس کی جانب دیکھا۔ ہم جلد ہسپتال پہنچ جائیں گے، تم نے بالکل بھی پریشان نہیں ہونا کیونکہ تم میری بہادر بیٹی ہو۔ اسے خود میں بھیجے اپنی باہوں میں اٹھا کر تیزی سے باہر کی جانب لپکی تھی، یہ دیکھے بغیر کہ اس کی کنڈیشن کیا ہے۔ جب تک وہ باہر آئے جینا گھر کے باہر گاڑی لے آئی تھی۔ پورچ تک آتے ہوئے اس کا کمبل اچھا خاصا بھیگ گیا تھا، لیکن وہ تیزی سے گاڑی میں بیٹھ گئی تھی۔ اس کے بیٹھتے اس نے زن سے گاڑی سٹارٹ کر دی۔ گاڑی ہواؤں سے باتیں کرتی ہسپتال کی طرف گامزن تھی۔ اس کی طبیعت کیسی ہے؟ اس نے فاسٹ ڈرائیو کرتے ہوئے پوچھا۔ تیز بارش ہونے کے باوجود بہت توجہ اور کسی اچھے ڈرائیور کی طرح گاڑی کا بیلنس رکھے ہوئے تھی۔ یہ ٹھیک ہو جائے گی، اس نے کمبل اس کے چہرے سے ہٹاتے ہوئے کہا۔ اس کی بات پر جینا نے انیا کی جانب دیکھا اور اسے کسی انہونی کا احساس ہوا، لیکن اس کی تسلی کے لیے بولو، ہم 5 منٹ میں پہنچ جائیں گے، تم تسلی رکھو، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ اس کے کندھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے حوصلہ بڑھایا۔ ہاں انشاءاللہ یہ بالکل ٹھیک ہو جائے گی، اپنے ہونٹ بھینچتے ہوئے اسے اپنے ساتھ لگا کر ماتھا چومتے کہا، اور پھر اگلے 10 منٹ میں وہ ہسپتال میں موجود تھی۔ وہ تیزی سے ایمرجنسی وارڈ کی طرف بھاگی۔ جلدی سے اسٹاف نے اسے ایمرجنسی روم لے گیا اور وہ بے چینی سے وہیں ٹہلنے لگی۔ زبان و دل پر بے شمار دعائیں تھیں جو انیا کے لیے، اس کی زندگی کے لیے وہ مانگ رہی تھی۔ حوصلہ رکھو، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ پیمان نے اس بات میں سر ہلاتے خود کو باور کروایا اور بے چینی سے ڈاکٹر کے باہر آنے کا انتظار کرنے لگی۔ وہ کسی اچھی خبر کے منتظر ادھر بے چینی سے ٹہل رہی تھی۔ پھر چند منٹ کے بعد اسے ڈاکٹر باہر آتا دکھائی دیا تو تیزی سے اس کی جانب لپکی۔ میری بچی کیسی ہے؟ اس کا بخار کم ہوا یا نہیں؟ آئی ایم سوری، آپ لوگ انہیں لانے میں دیر کر دی، اس نے شائستہ لہجے میں ٹھہرے ہوئے انداز میں کہا۔ اس کی کنڈیشن بہت خراب تھی، اگر اسے بر وقت ہاسپٹل لیتے تو اس کے بچنے کے چانسز تھے۔ ہم نے اپنی طرف سے پوری کوشش کی، لیکن شاید زندگی کی کوئی رمق ابھی باقی ہو، لیکن ڈاکٹر نے سردہ خارج کرتے ہوئے پیشہ ورانہ انداز میں نرمی سے کہا۔ اس کا یہ نرم لہجہ اس کے اندر اٹھتی تکلیف کا دعویٰ نہیں کر سکتا تھا۔ اس نے پھٹی پھٹی آنکھوں سے اس کی جانب دیکھا اور نفی میں سر ہلاتے ہوئے بولی، آپ کو ضرور کوئی غلط فہمی ہوئی ہے، وہ بالکل ٹھیک ہے، اسے بخار ہوا تھا، بخار سے بھلا کوئی مرتا ہے؟ ہم کسی اور اسپتال میں لے چلتے، یہ ڈاکٹر پاگل ہو گیا ہے، کچھ بھی بولی جا رہا ہے۔ چلو ہم کہیں اور لے چلتے ہیں، مجھے اس کی باتوں پر یقین نہیں۔ مسلسل نفی میں سر ہلاتے ہوئے جینا سے مخاطب تھی۔ میں آپ کی حالت سمجھ سکتا ہوں، لیکن اسے ہارٹ اٹیک ہوا ہے، تیز بخار ہونے کی وجہ سے جھٹکے لگتے رہے، بچی کی کنڈیشن پہلے ہی ٹھیک نہیں تھی اور پھر وہ سروائیو نہیں کر سکی۔ یہ جھوٹ بول رہا ہے، میں اسے ڈاکٹر نہیں مانتی، ہم کہیں اور چلتے ہیں، میری بچی مجھے دے۔ اپنی آنکھوں سے بہتے ہوئے آنسوں کو بے دردی سے صاف کرتے وہ تیزی سے ایمرجنسی روم کی طرف بھاگی۔ پیمان، جینا نے رندھی ہوئی آواز میں اسے پکارا۔ تم دیکھ نہیں رہی، یہ ڈاکٹر جھوٹ بول رہا ہے، وہ بالکل ٹھیک ہے، میں خود لے کر آتی ہوں تمہارے سامنے، وہ بالکل ٹھیک تھی نا؟ بے جان ہوتی ٹانگوں سے اس نے وہاں رکھی کرسی سے سہارا لیتے خود کو کھڑا کرنے کی کوشش کی، لیکن وہیں زمین پر ڈھہ گئی۔ ایسا نہیں ہو سکتا، وہ مجھے بلا رہی، اس نے مجھے پکارا تھا، وہ مجھے ماما ماما کہہ رہی تھی، لیکن میں نے نہیں سنا،
وہ مجھے پھر سے پکارے گی۔ بس میری بچی کو مجھے دے دو، ہم کہیں اور لے کر چلتے ہیں۔ جھکے سر کے ساتھ اپنی مٹھیاں بھینچے خود پر ضبط کرنے کی کوشش کرنے لگی۔ اس کا سینہ درد سے پھٹتا جا رہا تھا۔ ڈاکٹر کی باتیں وحشت زدہ آوازوں کی طرح کانوں کے پردے پہ اڑ رہی تھیں۔ ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ ساری دنیا مجھے مل کر پاگل بنا رہی ہے۔ وہ میری جینے کی وجہ چھیننا چاہتی ہے مجھ سے، لیکن میں ایسا نہیں ہونے دوں گی، اس نے کمزور آواز میں چلاتے ہوئے کہا۔ پیمان جینا نے اس کے قریب بیٹھتے کندھوں سے پکڑ کر سیدھا کرنا چاہا، لیکن وہ وہیں جھکی رہی۔ ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ تم اسے لے آؤ، ہم کہیں اور چلتے ہیں، اس کے سامنے ہاتھ جوڑتے ہوئے اس نے رندھی آواز میں کہا۔ مجھے یہاں کے ڈاکٹروں پر یقین نہیں ہے، پلیز ایک بار میرے ساتھ کہیں اور چلو۔ ٹھیک ہے، میں تمہارے ساتھ چلتی ہوں، تمہارے دل کی تسلی سب سے اہم ہے۔ شاید تمہارا یقین جیت جائے، ڈاکٹر کی میڈیکل رپورٹ غلط ثابت ہو جائے۔ وہ اس کی بات سے انکار نہ کر سکی۔ کچھ دیر میں ڈاکٹر کے سے کلیئرنس ملنے کے بعد وہ اسے لے کر دوسرے ہسپتال لے آئی تھی۔ پیمان پھٹی پھٹی آنکھوں سے سب کچھ دیکھ رہی تھی۔ وہ انیا کو خود سے الگ نہیں کرنا چاہتی تھی، لیکن ڈاکٹر نے بھی وہی بات کہی جو پہلے ہسپتال میں ڈاکٹر نے کہی تھی۔ پیمان کا یقین ہار گیا اور اس کا ڈر جیت گیا۔ خود سے بیگانہ اس بے جان وجود کو لیے گھر واپس آ گئی تھی، لیکن اسے خود سے الگ نہیں کر پائی۔ اس کی کھلی آنکھیں ڈاکٹر نے بند کر دی تھی۔ اس کا نرم وجود اس کی زندگی کا مرکز سکون تھا۔ وہ بار بار چیک کر رہی تھی کہ شاید اس کی سانسیں چل رہی ہوں، اس کی دھڑکن کام کر رہی ہو، لیکن ایسا کچھ نہیں تھا۔ ڈاکٹر جو چاہے کہتے رہیں، لیکن میں تمہیں خود سے دور نہیں کروں گی۔ ابھی تو مجھے پکارو گی جیسے پہلے پکار رہی تھی۔ تم تو میری سب سے پیاری اور لاڈلی بیٹی ہو، سب سے اچھی۔ بھلا بچے بھی ماما سے بھی ناراض ہوتے ہیں جو تم ناراض ہو گئی ہو۔ میں نے آنے میں دیر کر دی تو تم مجھ سے ناراض ہی ہو گئی ہو۔ میں اچھی ماما ثابت نہیں ہوئی نا؟ گود میں لیے اسے اپنے ہم کلام تھی۔ وہ ساری رات اس سے باتیں کرتی رہی اور جینا نم آنکھوں سے اس پاگل ہوتی لڑکی کو دیکھتی رہی۔ اس کے پاس الفاظ تو جیسے ختم ہو گئے تھے، نہ وہ تسلی دے پا رہی تھی اور نہ اس کے دکھ کا مداوع کرنے کی سکت رکھتی تھی۔ رات لمحہ بہ لمحہ بیت رہی تھی۔ باہر طوفان آ کر تھم گیا تھا، لیکن اس کے من کے اندر موجود طوفان برپا ہو چکا تھا اور اس کے تھمنے کا کوئی آثار نظر نہیں آ رہے تھے۔ جینا نے اس کے رشتہ داروں سے اس کے سسٹر کے بارے میں پوچھا تھا۔ اسے گھر میں نہ تو کوئی موبائل ملا اور نہ ہی کوئی ایسی ڈائری جس سے وہ پیمان کے کسی جاننے والے سے کانٹیکٹ کر سکتی۔ مجبوراً اسے مسلم کمیونٹی کے دفاتر انفارم کرنا پڑا کہ باقی کی جو رسومات ہیں وہ اپنے مذہب کے مطابق ادا کر سکے، اور پھر انہوں نے ہی آ کر سارے انتظامات سنبھال لیے تھے۔ اسے ایرس کو انفارم کرنے کی کوشش کی، لیکن اس کا نمبر بند جا رہا تھا۔ جب وہ گھر گئی تھی پتہ چلا وہ رات بھر واپس ہی نہیں آیا اور ابھی بھی ہسپتال میں ہی ہے، ہنی کے پاس۔ وہ سرد آہ خارج کر کے رہ گئی۔ صبح کے آثار ہر جانب پھیل چکے تھے۔ اندھیری رات بیت گئی تھی۔ ہنی کی طبیعت کے زیر اثر وہ رات بھر وہیں رہا اور صبح ہوتے ہی وہ گھر واپس آیا تو اسے لاؤنج میں جینا ابتر حالت میں کھڑی دکھائی دی۔ اس نے ایک نظر اس پر ڈالی اور اس کی جانب آیا۔ میرے لیے ایک کپ کافی اور ہنی کے لیے ناشتہ بنوانے کا کہہ دو۔ کہہ کر وہ جانے لگا تو ایک پل کو رک کر دوبارہ سے اس کا مخاطب ہوا۔ یہ تم نے کیا حلیہ بنا رکھا ہے؟ سب ٹھیک ہے؟ اس کو کبھی بھی یوں خراب حلیہ اور ان پروفیشنل کبھی اچھا نہیں لگا تھا۔ اب اس کو اس حال میں دیکھ کر وہ پوچھے بغیر نہ رہ سکا۔ سر مجھے آپ کی آج کی لیو مل سکتی ہے؟ خیریت؟ وہ پوچھے بغیر نہ رہ سکا۔ آج کے دن مجھے پیمان کے ساتھ ہونا چاہیے۔ وہ جس کرب سے گزر رہی ہے کوئی ایک تو ہو اس کے ساتھ، اور اس کی حالت ایسی نہیں ہے کہ میں اس کی کسی فرینڈ یا رشتہ دار سے کانٹیکٹ کرنے کا پوچھ سکوں۔ اسے ٹھہرے ہوئے انداز میں وجہ بتائی۔ بے اختیار اسے گزری رات جو کچھ ہوا وہ سب ایک بار پھر سے یاد آیا۔ تمہارا وہاں پر کیا کام؟ اس کے ابرو تن گیا اور جینا نے حیرانی اور دکھ سے اس کی جانب دیکھا۔ انسانیت کے ناطے میں اس کے ساتھ رہنا چاہتی ہوں، اس نے تلخ لہجے میں کہا۔ ایرس کا اس کے ساتھ اتنا سختی سے پیش اس کی سمجھ سے باہر تھا۔ آج ہنی کو دوپہر میں ڈسچارج کر دیا جائے گا اور تمہیں اس کے ساتھ ہونا ہے۔ کسی سے بھی کسی قسم کی ہمدردی کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ آن ڈیوٹی تم پر پوری طرح سے ہنی پر توجہ دو گی، لیکن میں دوپہر تک تو رک سکتی ہوں نا اس کے پاس۔ تمہیں اس نے اتنی ہمدردی کیوں ہے؟ وہ خود اپنی بیٹی کو سنبھال لے گی، تمہیں اپنی ذمہ داری کا احساس ہونا چاہیے۔ وہ بالکل اکیلی ہے اور میں اس کی بیٹی کے آخری رسومات میں شریک ہونا چاہتی ہوں۔ پلیز سر آدھے دن کی ہی دے دیں چھٹی۔ اس نے اپنے جذبات کو کنٹرول کرتے ہوئے تحمل سے کہنا چاہا، لیکن لہجے کی سختی پھر بھی آ رہی۔ وہ اس کی بات پر ٹھٹکا۔ آخری رسومات سے کیا مراد ہے تمہاری؟ انیا کی ڈیتھ ہو چکی ہے، اس نے ضبط کرتے ہوئے بتایا۔ کیا؟ اس نے شدید حیرانگی سے پوچھا۔ جی سر۔ تمہیں پتہ بھی ہے تم کیا بول رہی ہو؟ اس کی بیٹی کی طبیعت خراب تھی، تمہیں ضرور کوئی غلط فہمی ہوگی۔ اس کی بات پر ماتھے پر شکنے ڈالے اس نے پریشانی سے نفی میں سر ہلاتے پوچھا۔
مجھے کوئی غلط فہمی نہیں ہو، اس کی بیٹی کی ڈیتھ ہو چکی ہے۔ ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ اپنے معاف ہوتے ذہن سے انکاری ہوتے پوچھا۔ لیکن یہ تو ہو چکا ہے، میں خود اس کے ساتھ گئی تھی۔ اسے ہارٹ اٹیک ہوا ہے، شدید بخار سے جسم میں جھٹکے ہونے لگے، اور وہ 2 بیماریوں کے اچانک اٹیک کی وجہ سے وہ ننھی سی جان سروائیو نہیں کر پائی۔ اسے پیمان کی اضطراری کیفیت یاد آئی۔ مطلب وہ سچ بول رہی تھی اور میں نے کیا کیا؟ اسے روک لیا۔ صوفی کو سختی سے دباتے ہوئے احساس شرمندگی سے اپنی جگہ پر تلملا کے رہ گیا۔ ایسا کیسے ہو سکتا ہے بھلا؟ اگر انیا کو بروقت لے جاتے تو وہ شاید بچ جاتی، لیکن جب ہم اسے وہاں لے کر گئے تب تک بہت دیر ہو چکی تھی، اور شاید اسے دیر کروائی بھی گئی تھی۔ اس کی جانب دیکھتے اس نے اسپاٹ انداز میں کہنے سے گریز نہیں کیا تھا۔ اس کے یوں کہنے پر ایرس نے ایک پل کو اس کی جانب دیکھا۔ اسے یاد آیا کہ جاتے ہوئے وہ دروازہ زور سے بند کر کے گیا تھا اور وہ لاک ہو گیا تھا، اور اس کے روم کی صرف اس کے پاس ہوتی تھی یا پھر فنگر پرنٹ سے اوپن ہوتا تھا۔ وہ اپنی روم کی پرائیویسی میں کسی قسم کی بھی ڈسٹربنس نہیں چاہتا تھا، اور شاید اسی وقت ہنی کو لے جاتے ہوئے آپ کے ہاتھ سے روم کی گر گئی تھی۔ سرے سے اس کے ذریعے میں نے روم کو اوپن کیا، اس نے بتانا ضروری سمجھا۔ پیمان اور انیا گھر پر ہیں یا پھر ہاسپٹل؟ اس نے ایک پل میں فیصلہ کیا جانے کا۔ معاف کیجیے گا سر، مجھے لگتا ہے کہ آپ کی موجودگی پیمان کے لیے مزید اذیت کا باعث بنے گی۔ اس کا ارادہ بھانگتے ہوئے اس نے تہذیب کے دائرے میں رہتے ہوئے کہا۔ اب تم مجھے بتاؤ گے کہ مجھے کیا کرنا ہے؟ آپ پہلے ہی اس کے ساتھ بہت غلط کر چکے ہیں۔ اس کی حالت ایسی نہیں ہے کہ مزید کچھ برداشت کر سکے۔ آپ کی وہاں موجودگی معاملات کو مزید خراب کر سکتی ہے، جو آپ کی اور پیمان کی زندگی پر بہت گہرے اثرات چھوڑے گی۔ کہنا کیا چاہتی ہو؟ کل جو ہوا وہ پیمان ساری زندگی نہیں بھول پائے گی۔ وہ انیا کی ڈیتھ کو لے کر پہلے ہی بہت زیادہ ڈسٹرب ہے، اور پھر ایک ایسے انسان کو اپنے سامنے دیکھنے کی سکت نہیں رکھ پائے گی جو کہیں نہ کہیں ان سب کی وجہ بنا ہو۔ تو تمہیں لگتا ہے یہ سب میری وجہ سے ہوا ہے؟ اس کی بات پر وہ خاموش رہیں، لیکن اس کی آنکھیں تو کچھ اور ہی کہہ رہی تھی۔ یعنی ہاں، جو مجھے لگا میں نے وہ بتا دیا۔ اب آپ کو جو بہتر لگتا ہے وہ کریں۔ میں صرف پیمان کی ذہنی حالت کو دیکھتے ہوئے آگاہ کر رہی ہوں۔ وہ اس کے چہرے کے پتھریلے تاثرات کو دیکھتا رہا۔ شاید وہ صحیح کہہ رہی تھی۔ اسے بہت غلط کر دیا تھا اس کے ساتھ۔ وہ اس سے مدد لینے آئی تھی اور اس نے سب کچھ فراموش کر کے زبردستی روک لیا۔ شاید اگر وہ چلی جاتی تو یہ سب نہ ہوتا۔ بے جان ہوتے قدموں سے وہ اپنے کمرے کی طرف بڑھ گیا تھا۔ ذہن پر ایک بہت بڑا بوجھ آن گرا تھا۔ اس کے قدموں میں چلنے کی سکت جیسے ختم ہو گئی تھی۔ بار بار انیا کا وہ معصوم سا چہرہ اور اس کی باتیں ذہن میں گردش کرنے لگی۔ یہ میں نے کیا کر دیا؟ اسے اس کی بچی ہی چھین لی؟ میں اتنا شفاق کیسے ہو سکتا ہوں؟ آپ چلیے میرے ساتھ، یہ مجھے اپنا فون نمبر ہی دے دیں۔ اس کی طبیعت بہت خراب ہے، اسے کچھ ہو جائے گا، وہ مر جائے گی، مجھے اس کے پاس جانا ہے۔ اس کی باتیں ہتھوڑے کی مانند اس کے ذہن پر ضرب لگا رہی لگی۔ کیا میں نے مار دیا؟ اپنے کمرے کا دروازہ کھولتا وہ خود سے ہم کلام ہوا۔ کمرے کی ابتر حالت میں اسے پیمان کھڑی نظر آئی۔ آپ کو سمجھ نہیں آ رہی؟ وہاں میری بیٹی تکلیف کی شدت سے مر رہی ہے، اور آپ؟ کمرے کے وسط میں وہ کھڑی تھی اور اس کے سامنے وہ جنونیت اور شفاقت سے اس کا ہاتھ تھامے ہوئے اپنی بات منوانے پر زور دیتے ہوئے دکھائی دیا۔ کمرے میں موجود ہر چیز اپنی جگہ سے ادھر ادھر گری پڑی تھی، لیکن اس حالت سے زیادہ ابتر تو پیمان کی زندگی ہو چکی تھی، جس کی ایک بڑی وجہ وہ بن گیا تھا۔ اسے جہنا کی بات یاد آئی کہ اگر وہ وقت پر پہنچ جاتے تو شاید اس کی جان بچ جاتی۔ یہاں پر اس کا وقت برباد کرنے میں اس نے پورا کردار ادا کیا تھا۔ میں کیسے خود کو معاف کر پاؤں گا؟ یہ سب کیا ہو گیا؟ میں کیسے یہ سب کر سکتا ہوں؟ سب جانتے ہوئے اسے روکے رکھا۔ خود سے جنگ کرتے ہوئے اس نے خود کو ملامت کرتے ہوئے بولا، اس کو جس حال میں پہنچا دیا تھا اب اس کے پاس خود بھی نہیں جا پا رہا تھا۔ کیسے سامنا کروں گا میں اس کا؟ کاش وہ اس وقت میرے سامنے نہ، میرے پاس نہ آتی، یا میں اس کی باتیں اس دن سن نہ پاتا، میں اس سب میں شامل نہ ہوتا۔ ایسی بہت سی باتیں تھیں جو ہو چکا تھا، اور جو کچھ وہ کھو چکی تھی وہ بدل نہیں سکتا تھا۔ وقت گزر رہا تھا۔ جینا نے حالات کو دیکھتے ہوئے مسلم کمیونٹی کو انفارم کیا تھا کہ وہ مذہبی رسومات کے مطابق باقی انتظامات سنبھالیں۔ پیمان تو پہلے ہی اپنی ہوش و حواس کھو بیٹھی تھی۔ اسے سمجھ میں نہیں آ رہا تھا وہ کیا کرے اور کیا نہ۔ اسد اور رسوا بھی آ گئے تھے۔ ان کے پڑوس میں ایک جاننے والے نے انہوں نے اطلاع کر دی تھی۔ انہیں بھی یقین کرنا ہی مشکل تھا، اور پیمان کی بگڑی حالت کے پیش نظر اس کو سنبھال رہے تھے۔ مسلم کمیونٹی کے جو لوگ وہاں پر آئے تھے تو اسد نے باقی کے انتظامات ان کے ہمراہ دیکھے تھے۔ ان لوگوں نے تدفین کا بھی انتظام کرنا تھا۔ جو لوگ بھی ان کو جانتے تھے وہ شوق تھا۔ انہیں یقین نہیں آ رہا تھا وہ ننھی سی جان اس دنیا سے جا چکی ہے۔ اس ننھے وجود کو کفن میں لپیٹ کر جب اس کے سامنے لایا گیا تو وہ اس کے تابوت کے ساتھ چمٹ کر بیٹھی تھی، جیسے اسے یقین ہو کہ وہ ابھی اٹھ جائے گی۔ اس کا وہ نازک سا وجود اس سفید کفن میں اس کے لیے اذیتوں کا سامان تھا۔
वो बार बार उसे उठने के लिए बोल रही थी और उसे यकीन भी था कि वो उठ जाएगी। वो बार बार उसके सीने पर सर रखकर चेक कर रही थी और उसे यूं लग रहा था कि इसकी सांसें चल रही हैं। वो किसी भी लम्हे आंखें खोल देगी और उसे पुकारेगी, लेकिन वो इंतज़ार ही करती रही। बहुत देर हो चुकी थी और आखिर तदफीन का भी वक्त हो गया। असद भाई ने असफा को इशारा किया और चंद लोग आगे आए थे ताकि वो ताबूत उठा सकें, लेकिन वो छोड़ने को तैयार नहीं थी। आप लोग कहाँ लेकर जा रहे हो मेरी बेटी को? कोई हाथ ना लगाए। हमें अकेला छोड़ दें, ये अभी ठीक हो जाएगी। तुम सब चले जाओ यहाँ से। इन्हें आगे बढ़ता देखकर उसने जल्दी से अनिया को अपनी आगोश में लेते हुए कहा और डबडबाई आंखों से सबकी जानिब देखा। वो क्यों इसे छीन कर लेकर जाना चाहते हैं? असद संभालो इसे। असद ने उसकी बिगड़ती हालत देखकर अपनी बेगम को कहा, मैं अपनी बेटी को कहीं पे भी नहीं लेकर जाने दूंगी। आप में से कोई भी हाथ न लगाए वरना अच्छा नहीं होगा। अनिया इस दुनिया में नहीं रही। डॉक्टर ने बताया ना कि वो बहुत पहले ही हमें छोड़कर चली गई है। उसकी सांसें बंद हो चुकी हैं, अब वो हमें नहीं रही। वो सो रही है, थोड़ी देर में उठ जाएगी। आप लोग शोर ना करें वरना इसकी आँख खुल जाएगी। उसकी तबीयत ठीक नहीं है, बस आप लोग चले जाएं। वह जिद हुई। वो नहीं है इस दुनिया में, इसे संभालो। असद कहते हुए झुके थे, इसको हकीकत से आगाह करो। ये कहते उसने जल्दी से ताबूत उठाया था, और अगर वो वहाँ उसके होने का इंतज़ार करते रहते तो शायद वो सारी ज़िंदगी ना उठा पाते। कहाँ लेकर जा रहे हो मेरी बच्ची को? मैं कहती हूँ छोड़ दो, मैं खुद इसका इलाज करवाऊंगी। आप लोगों की परवाह की ज़रूरत नहीं है। ये कहते हुए तेज़ी से इनके पीछे भागी थी, लेकिन अगले ही पल होशो हवास ने काम करना बंद कर दिया। वह धड़ाम से ज़मीन बोस होकर गिरी। वहाँ एक हलचल सी मच गई थी। असमा 2 रोज़ तक उसके साथ रही और उसको एहसास दिलाने की पूरी कोशिश करती रही कि जैसा वो सोच रही है वैसा बिल्कुल नहीं। अनिया इस दुनिया से जा चुकी है, लेकिन वो फिर भी इस बात को मानने से इनकारी थी। उसने अच्छे से पैमान का ख्याल रखा। उसकी सोती जागती हुई कैफियत उसके लिए भी एक कड़ा इम्तिहान था। यूँ अचानक से इसको छुट्टियाँ लेनी पड़ी थी और इसके अलावा वो पहले भी कुछ छुट्टियाँ कर चुकी थी, इसलिए मजबूरन इसको वापस जाना पड़ा। वो पैमान को भी साथ लेकर जाना चाहती थी, लेकिन वो किसी तौर पर ना मानी, अपनी ज़िद पर कायम रही। जाम पर जाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था, इसलिए शाम को वापस आने का वादा किया था और अपने घर चली गई। उसने कोई जवाब नहीं दिया। किसी की मौजूदगी या तसल्ली दिलासा कुछ भी काम नहीं आ रहा था। उसकी सोच, उसकी ज़िंदगी, हर चीज़ थम गई थी। किसी के होने या न होने का एहसास खत्म होकर रह गया था। जिस वक्त इनकी ज़रूरत थी तब कोई भी मौजूद नहीं था। अभी कोई इसके पास रह या जाए, इसे कोई गर्ज नहीं थी। कल सुबह असवा और असद भाई के साथ वो खुद अनिया की कब्र पर गई थी। वो किसी तौर पर भी वहाँ से आने के लिए तैयार नहीं थी, लेकिन उन्होंने बड़ी मुश्किल से उसे घर लेकर आए थे। उसकी ज़हनी हालत बिगड़ी तो डॉक्टर ने बेहोशी का इंजेक्शन लगा दिया ताकि कुछ हद तक इसका जहन रिलैक्स रहे। उसवा के जाने के बाद वो घंटों एक ही जगह पर बैठी रही और फिर सुस्त रवि से उठकर कमरे में चली गई। उसे बेड पर अनिया दिखाई दी और उस रात की वो पथराई आंखों से ममा पुकार रही थी। अनिया मेरी जान। जख्मी मुस्कुराहट के साथ ममता के हाथों मजबूर होकर भागते हुए उसके करीब आई थी और नरमी से भेजते अपनी आगोश में ले लिया कि कहीं से इसे ज़रा से भी तकलीफ महसूस ना। मगर अगले ही पल सब कुछ गायब हो गया। उसकी भींची हुई बाहें खाली थी। उसने फटी फटी निगाहों से अपने खाली हाथों को देखा और बाजू पर गौर किया, वहाँ कुछ भी नहीं था। अनिया, कहाँ चली गई तुम? हवास वाख्ता होकर इर्द गिर्द देखा तो ड्राइंग रूम में सोफे पर बैठी हुई नजर आई। मामा, आप जॉब पर ना जाया करें और मुझे स्कूल भी नहीं जाना, आप मेरे साथ रहा करें ना। वो अपने टेडी बियर से खेलते हुए नरूठेपन से बोली। देखो, अब तो मैं जॉब पर भी नहीं जाती, मैं तो तुम्हारे साथ रहती हूँ। अपनी जगह से उठते हुए उसकी जाना वास्तगी से पड़ी कि वो पहले की तरह कहीं खफा ना हो जाए। चलते हुए इसके करीब सोफे पर आकर बैठ गई। हम पार्क जाएंगे और बहुत मज़े करेंगे। तुम्हें पार्क जाना पसंद है ना? उसे टेडी बियर से खेलते मासूमियत से सरस बात में ही लाया। हमेशा की तरह मोहब्बत भरे जज्बात से मजबूरन जल्दी से अपने करीब किया और उसका माथा चूमा। खाना खा लो, फिर हम जाते हैं। नमकीन पानी उसे भरी सुर्ख होती आंखों से बमुश्किल बोली। वह इसका लम्स महसूस करना चाहती थी, लेकिन वो तो था ही नहीं। एक बार फिर इसकी झोली खाली थी और उसने फटी फटी नज़रों से इर्द गिर्द देखा। चिल्लाई, अरे ना तंग करो, मम्मा को तंग नहीं करते, कहाँ छुप गई हो? इसका डर और खौफ ऊद कर उसकी आवाज़ और चेहरे पर बराजमान हो गया। खो देने का गम इसका सीना जलाने लगा। वो कमरे में कहीं पर भी नहीं थी। उसने जल्दी से भागकर दबेज पर्दे हटाया और बाहर देखा। वहाँ मौसम अभी भी अबर आलूद था। उसे बाहर की परवाह नहीं थी। वो सोफों के इर्द गिर्द देखने लगी कि कहीं वो नीचे दानी के साथ ना खेल रही हो। ये ख्याल आते ही वो जल्दी से नीचे की जाने भागी, खेलते हुए कहीं वो गिर ना जाए। मैं देखती हूँ, कहाँ हो तुम? हमने पार्क जाना है, फिर बहुत मज़े करने हैं, जल्दी से बाहर आओ।
انیا کی تلاش میں اس نے سارا گھر چھان مارا لیکن اسے کہیں بھی دکھائی نہیں دے رہی تھی۔ تم کہاں چلی گئی ہو؟ کہیں وہ باہر نہ ہو؟ موسم بہت خراب ہے، تمہیں سردی لگ جائے گی۔ اسے پاؤں لاؤنج میں اپنے سامنے سفید کفن میں لپٹی وہ ننھی سی جان یاد آئی۔ اسد بھائی مجھ سے چھین کر لے گئے تھے لیکن وہ ابھی تک لوٹ نہیں آئے۔ پھر اسد کا لے جانا یاد آیا۔ باہر کتنا خراب موسم آ رہا ہے اور اسے باریک سے کپڑے میں لپٹے ہی لے کر چلا گیا۔ معلوم بھی ہے وہ جلدی بیمار ہو جاتی، اگر اسے سردی لگ گئی تو پھر کئی دن بیمار رہے گی۔ کتنے لاپرواہ ہو گئے ہیں سب، کسی کو تو کوئی خیال ہی نہیں۔ یہ کہتے ہوئے جلدی سے اوپر اپنے کمرے میں گئی اور اس کا اونی کوٹ، ٹوپی اور ساتھ میں ساکس بھی دیں اور انہیں اچھے سے اپنے ساتھ لگاتے گھر سے باہر آ گئی۔ فٹ پاتھ پر وہ آہستہ آہستہ چلنے لگی، یوں لگ رہا تھا جیسے پام کی طرف ماتم کرنا ہو۔ گھروں کے باہر بنی فائکس کی بیلیں رنجیدہ ہوں، باہر جھانکتے خوبصورت پھولوں کی بیلیں اس ننھی سی جان کا پوچھ رہی ہوں۔ اسے نہ پا کر سب اداسی سے ان بکھرے بادلوں کے ساتھ مل کر کھل کر رونا چاہتے ہیں۔ وہ ارد گرد دیکھ رہی تھی لیکن اسے یاد نہیں آ رہا تھا کہ وہ کہاں لے گئے۔ ہاں کل آپ ہی مجھے اپنے ساتھ لے کر گئی تھی، اس نے اپنے ذہن پر زور دیتے ہوئے کہا۔ یہی وہ راستہ تھا لیکن میں نے اس کو ڈھونڈ لینا ہے۔ میں نے مزید دیر کر دی تو اسے سردی لگ جائے گی۔ الجھے بکھرے بالوں کے ساتھ آہستہ آہستہ آگے بڑھنے لگی۔ اس کا سٹالر گلے میں جھول رہا تھا۔ خود سے بیگانہ وہ اپنی منزل کی طرف گامزن تھی۔ موسم بے حد ٹھنڈا اور ہوا میں نمی تھی۔ ہر طرف آسمان پر بادل چھائے ہوئے تھے، بارش کسی بھی وقت شروع ہو سکتی تھی۔ لوگ گرم لباس پہنے خود کو اچھے سے کور کیے سردی سے بچنے کی ہر ممکن کوشش کر رہے تھے، لیکن اسے نہ تو سردی اور نہ ہی لوگوں کی پرواہ تھی۔ کون آ رہا ہے اس بات سے بے خبر وہ چلتی جا رہی تھی، جیسے تیسے راستوں کا تعین کرتی وہ اس جگہ پر پہنچ گئی تھی جہاں دور تک پھیلے ہوئے قبرستان اور وہاں دفن بے شمار لوگوں کے پیاروں کی قبریں موجود تھیں۔ لمبی قطار میں بنی قبریں اور ارد گرد پھیلا ہوا سبزہ جہاں بہت سے درخت پودے اور پختہ قبروں پر مختلف پھول رکھے ہوئے تھے۔ اسے ان قبروں سے کیا لینا دینا؟ اسے تو انیا کی تلاش تھی، وہ یہاں وہاں بھٹکتی رہی۔ اس کو یاد کرنا مشکل تھا کہ وہ کل کہاں پر رکی تھی۔ وہاں چھائی پر گہری خاموشی میں اس نے یہاں وہاں کے کئی چکر لگا لیے تھے۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا وہ اڑ کر اس جگہ پر چلی جائے جہاں کل اسواپی نے بتایا تھا کہ انیا یہاں سو رہی ہے۔ بہت دیر کے بعد آخر اس کو وہ چھوٹی سی قبر مل ہی گئی۔ اس قبر پر ایک چھوٹا سا کتبہ اس کے نام کا لگا ہوا تھا۔ دھڑکتے دل سے بھاگتی ہوئی اس مٹی کے ڈھیر سے یوں لپٹی جیسے وہ واقعی اس کے سامنے ہو۔ نہ جانے کتنی ہی دیر وہ اس پر جھکی رہی، یوں لگ رہا تھا جیسے وہ اس کے باہوں میں ہو۔ وہ جی بھر کر اس سے پیار کر لینا چاہتی تھی۔ تو تم یہاں آ کر چپ کھڑی ہو؟ میں تمہارے سارے گھر میں ڈھونڈتی رہی ہوں، دیکھو ماما کو یوں تنگ نہیں کرتے۔ کئی آنسو اس کی آنکھوں سے پھسل کر گرنے لگے۔ آئندہ تم نے اس طرح کی گیم نہیں کھیلنی۔ میں پریشان ہو گئی تھی، اچھے بچے ماما کے ساتھ ایسی شرارتیں نہیں کرتے۔ سمجھی تم؟ وعدہ کرو کہ آئندہ تم ایسے اچانک سے غائب نہیں ہوگی۔ آخر میں اس نے غصے سے ڈانٹتے ہوئے کہا۔ اس نم مٹی کا بوسہ لیتے نرمی سے اس کا ماتھا چوما اور اس گہری خاموشی میں یوں لگا جیسے وہ دونوں اس دنیا میں اکیلے ہیں، کوئی اور نہیں۔ وہ مسلسل اس سے باتیں کرتی رہی۔ ہلکی پھلکی بوندا باندی شروع ہونے لگی، سیاہ بادلوں نے آسمان کو ڈھک لیا، سپیر میں ہی شام کا گمان ہونے لگا۔ تبھی ایک سیاہ گاڑی وہاں آ کر رکی۔ سیاہ لباس میں سیاہ لانگ کوٹ پہنے ہاتھوں میں سفید پھولوں کا ایک چھوٹا سا گلدستہ پکڑے وہ گاڑی سے باہر نکلا۔ اس کے ساتھ ایک اور بھی شخص تھا۔ اس نے آگے بڑھ کر اس کے سر پر سیاہ چھتری کی تھی۔ بارش کی ہلکی پھلکی بوندیں ہر چیز کو بھگونے لگی۔ اس نے ہاتھ سے اشارہ کر کے اسے روک دیا، خود چلتا ہوا قبرستان کی حدود میں داخل ہو گیا۔ اس کا معاون اس کے پیچھے مگر کافی فاصلے پر تھا۔ اس نے ایک نظر چاروں طرف دوڑائی، وہ مخصوص سمت کی طرف چل دیا۔ وہاں صرف خاموشی کا راج تھا۔ موسم بے حد خراب اور ہوا میں بڑھتی ہوئی خنکی کی وجہ سے اتنے بڑے قبرستان میں چند ہی ایک لوگ اور وہ بھی کہیں کہیں دکھائی دے رہے تھے۔ وہ آہستہ سے آگے بڑھنے لگا، کافی فاصلے سے ہی اسے وہ دکھائی دی۔ اس کے بڑھتے قدم یکدم ہی کئی من بھاری محسوس ہونے لگے، دل پر ایک بھاری بوجھ آن پڑا تھا۔ وہ پوری طرح اس پر جھکی ہوئی تھی، وہ پھر بھی پہچان گیا۔ کچھ فاصلے کی دوری پر اس کا تھوڑا سا چہرہ اسے نظر آیا۔ کئی من بھاری ہوتے قدموں کے ساتھ چلتے ہوئے بنا ہٹ کیے اس سے کچھ فاصلے پر رک گیا۔ اس کے سیاہ بال بے ترتیبی سے ارد گرد بکھرے ہوئے تھے۔ اس کا براؤن سٹالر کسی پھندے کی طرح گردن کی گرد لپٹا ہوا تھا اور باقی نیچے زمین کو چھو رہا تھا۔ اس کے نازک سے وجود نے کسی مضبوط آغوش کی طرح اس قبر کو اپنی باہوں میں لے رکھا تھا۔ بارش کی بوندیں اس کی ڈارک چاکلیٹ کلر کی شرٹ میں جذب ہونے لگیں۔ سردی کی شدت میں پہلے سے کئی گنا اضافہ ہو گیا تھا۔ وہ سنگل شرٹ اور چھوٹے سے سٹالر لیے تھرتھراتے موسم میں اس ٹھنڈی زمین پر جھکی ہوئی تھی۔ اس نے اپنا کوٹ اتارا تو سردی کا بری طرح احساس ہوا، لیکن وہ تو ان تمام احساسات سے آری، بے نیاز اپنے دل میں جلتے ہوئے الاؤ سے نبرد آسماں تھی۔
कोट हाथ में लिए भारी भरकम होते कदमों से उसकी जानिब बढ़ रहा था। ये चंद कदमों का फासला सदियों के बराबर लगने लगा। एहसास-ए नदामत ने पूरी तरह अपने हिसार में ले लिया। बहुत मुश्किल से उसने वो चंद कदमों का फासला तय किया और हाथ में पकड़े हुए कोट को आहिस्ता से उसकी पुश्त पर फैला दिया और खुद घुटनों के बल उसके करीब बैठ गया। उसकी हालत में कोई तब्दीली नहीं आई थी। शायद उसने महसूस तक न किया कि कोई इसके करीब आकर बैठ गया है। ओमे पैमान, वो फ़कत इतना ही कह सका। उसने चंद पल इंतज़ार किया मगर इसी हालत में लेटी रही। बारिश की बूंदें इसके बालों में जज्ब होकर इन्हें गीला करने लगी। पैमान, जब काफ़ी देर तक उसने जुम्बिश न की तो उसको दोबारा पुकारना पड़ा। वो अभी भी इसी हालत में मुंह में कुछ बड़बड़ा रही थी। उसने हाथ बढ़ाकर इसके कंधे पर रखा और ऐसा अपने होने का एहसास दिलाया। इसके हाथ में वाज़ेह जुम्बिश थी। वो जान ना पाया कि वो शदीद सर्दी से है या फिर इस एहसास नदामत से हाथ कँपा रहा है। अनिया, उसके सहन पर जो सबसे पहले ख्याल आया वो अनिया का ही था। उसने आहिस्ता से अपना सर उठाया और उम्मीद भरी नज़रों से उसकी तरफ देखने लगी। किधर चली गई? अभी उसने मुझे अपने होने का एहसास दिलाया। उसने अवधि इर्द गिर्द देखते हुए इस्तफसार किया। क्या आपने उसे देखा है? उसने अभी मुझे हाथ लगाया और फिर कहीं जाकर छुप गई है। अपनी सोजी सुर्ख आंखों से उसकी जानिब देखते बेकरारी से पूछा। वो मुझसे नाराज़ हो गई है। वो मुझे पुकार रही थी, मैंने इसकी बात ही नहीं सुनी और अब वो नाराज़ होकर कहीं जा छुपी है। तुम इसे ढूंढ कर ला सकते हो? मैं कब से उसे तलाश कर रही हूँ। वो एक पल को सामने आती है और फिर कहीं गायब हो जाती है। भला ऐसे भी कोई नाराज़ होता है? तुम पुकारो ना इसे। वो मुझसे नाराज़ है मगर आपसे तो नहीं। शायद आपकी बात मान ले। वो इतना भी ना जान सकी कि इसके सामने कौन बैठा है। अगर कुछ याद था तो सिर्फ ये कि इसके पास कोई इंसान है, लेकिन कौन, वो समझने की सलाहियत खो चुकी थी। उसने जब्त से उसकी जानिब देखा। उसकी बातों से दिल कट के रह गया। उसने तो खुद को इससे माफ़ी मांगने के लायक भी ना समझा। सर्दी बहुत बढ़ गई है। मैं इसके लिए गर्म कपड़े लेकर आई हूँ। यहाँ की सर्दी उसे बहुत जल्दी बीमार कर देती है। हम दोनों को ही बेवर्ली हिल्स की सर्दी रास नहीं आई। असद भाई ने वो बारीक से अजीब से कपड़े पहना दिए इसे। उन्होंने मुझसे मेरी अनिया छीन कर यहाँ छुपा दिया। उसकी आवाज़ें मुझे घर तक आ रही हैं। वो मुझे पुकार रही थी लेकिन मैंने उसकी बात नहीं सुनी। उसको अकेला छोड़ के चली गई, इसलिए वो नाराज़ है मुझसे। लेकिन वो तो मेरी जान है ना। मैं इसी के लिए घर से बाहर निकली थी। आपसे समझाए ना कि बच्चों को अपनी मम्मा से नाराज़ नहीं होना चाहिए। मैं इसकी अच्छी मम्मा हूँ, बताओ ना इसे। नमकीन पानी इसकी आंखों से निकलकर गालों पर फिसलने लगा था। इसका कर्ब और अजियत उसके चेहरे से आया थी। वो बेचैनी से नम होती मिट्टी में तलाश करने की कोशिश करने लगी। आई एम सॉरी, वो इससे मुखातिब हुआ था मगर उसकी आवाज़ गले में ही घुट कर रह गई थी। इसके हाथों में पकड़े हुए कपड़ों को देखा जो किसी सरमाए की तरह वो संभाले हुए थी। पैमान, कुछ पल के लिए वो रुका और खुद पर जब्त करते बोला, वो जा चुकी है और कभी लौट कर नहीं आएगी। ये मिट्टी ही अब इसका मस्कन है। कहाँ चली गई? उसने इस मिट्टी के ढेर की जानिब देखते हुए बेयकीनी से पूछा। तुम झूठ बोल रहे हो, बल्कि सब मुझसे झूठ बोल रहे हैं, क्योंकि किसी को भी मेरी परवाह नहीं है। सबके अपने अपने काम हैं, अपनी ज़िंदगी है और अब वो मेरी ज़िंदगी भी मुझसे छीन लेना चाहते हैं। असद भाई ज़बरदस्ती मुझसे छीन कर ले गए मेरी अनिया को और यहाँ छुपा दिया। मैं इसको यहाँ से निकाल लूँगी। ठहरे हुए लहजे में एक एक बात पर जोर देते हुए कहा, चले जाओ आप यहाँ से। मैं खुद ढूंढ लूँगी, मुझे किसी की ज़रूरत नहीं है। मैं इसका इलाज खुद करवाऊँगी। वो बिल्कुल ठीक हो जाएगी और फिर हम ये शहर छोड़कर हमेशा के लिए कहीं और चले जाएंगे, ऐसी जगह जहाँ कोई भी हमें ढूंढ ना सके। उसके सीने पर हाथ मारते हुए पीछे को धक्का दिया और वहाँ से दूर जाने के लिए कहने लगी, मैं खुद ही निकाल लूँगी उसे यहाँ से। वो यहीं पर है। नाराज़ है ना मुझसे? इसलिए देखो, मैं तुम्हारे लिए कपड़े लाई हूँ, ये पहन लो, फिर हम पार्क जाएंगे और खेलेंगे। अनिया, मुझे तंग ना करो। ये कहते हुए इसने गीली ज़मीन को अपने हाथों से खोदने लगी। क्या कर रही हो? संभालो खुद को। उसको यूँ पागलों की तरह हाथ मारते देखकर वो जल्दी से बोली, आप कौन होते हैं मुझे रोकने वाले? जाएं यहाँ से, मैं खुद उसे मना लूँगी। मुझे किसी की मदद की ज़रूरत नहीं, मैं देख लूँगी सब। ये कहते जल्दी जल्दी से इस गीली ज़मीन को दोबारा से खोदने लगी। होश करो। उसने जल्दी से उसके दोनों कंधों से पकड़ते हुए उसके बाजू को रोका। वो पागलों की तरह ज़मीन को घूर रही थी। वो नहीं है इस दुनिया में, वो जा चुकी है और कभी लौट कर नहीं आएगी। तुम्हें यह बात तस्लीम करनी होगी। इसके यूं कहने पर चलते हाथ उसके थम गए। उसने बेयकीन निगाहों से उसकी जानिब देखा और नफ़ी में सिर हिलाया। ऐसा नहीं हो सकता। वो मुझे बुला रही थी और अब भी पुकारती है और यहाँ अंदर है। मुझे उसे निकालना है। उसे रुंधी हुई आवाज़ में कहा, आप निकाल दोगे?
میری کوئی حد کیوں نہیں کر رہا؟ مجھے پولیس کے پاس جانا ہے اور انہیں بتانا ہے، شاید وہ میری بات سمجھ جائے۔ کوئی بھی میری مدد نہیں کر رہا، میں بالکل اکیلی ہو گئی ہوں، سب چھوڑ کر مجھے جا رہے ہیں۔ اب آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ بھی چلی گئی ہے؟ اس نے استحصائی انداز میں مسکراتے ہوئے کہا۔ اس کی آواز میں واضح لڑکھڑاہٹ اور اذیت رقم تھی۔ پیمان اس کی جانب دیکھتے پکارا، اس کے جھولتے ہوئے اسٹالر کو سر پر دیا، کوٹ کو آگے کی جانب کرتے ہوئے اچھے سے کور کرنے لگا۔ اس کا جسم سردی سے ہولے ہولے کانپ رہا تھا۔ وہ اس بات سے بھی انجان تھی، وہ ذہنی طور پر سب کچھ فراموش کیے صرف انیا کو ہر حال میں تلاش کر لینا چاہتی تھی۔ مضطرب آنکھوں سے اس کی جانب دیکھتے اور اس کے ہاتھوں کی حرکت کو بھی اچھے سے کوٹ کو اس کے گندھوں پر سیٹ کرتے اس کی جانب دیکھتے بولا، انیا کی ڈیتھ ہو چکی ہے۔ اس نے اپنی بات پر زور دیتے ہوئے کہا، کندھوں سے اسے پکڑتے وہ حقیقت کی دنیا میں لانا چاہا۔ ڈاکٹرز بتا چکے ہیں کہ وہ اس دنیا کو چھوڑ کر جا چکی ہیں اور دوبارہ کبھی لوٹ کر نہیں آئے گی۔ تم جتنی جلدی ہو سکے اس بات کو قبول کر لو۔ آپ جھوٹ بول رہے ہیں، وہ مجھے آوازیں دیتی ہیں، مجھے دکھائی دیتی ہیں، وہ صرف تمہارا وہم اور کچھ نہیں۔ اسے سفید کفن میں لپیٹ کر اس مٹی کے نیچے دفنا کے جا چکے ہیں سب، اور جو ایک دفعہ اس کے نیچے چلا جائے وہ باہر زندہ ہو کر نہیں نکلتا۔ اس کی پتھرائی ہوئی آنکھوں میں اس مٹی کے ڈھیر کی طرف دیکھا تھا اور اپنے ارد گرد موجود قبروں کی جانب بھی۔ یہاں پر جو لوگ دفن ہیں وہ کئی سالوں سے یہیں پر ہیں، کبھی باہر نہیں نکلے، اور جو یہاں سے چلا گیا وہ اس دنیا میں لوٹ کر نہیں آئے گا، یا شاید تمہارے مذہب کے مطابق وہ کسی دوسرے جہان میں آ جائے گا۔ تم وہاں مل سکو گی لیکن یہاں نہیں۔ اسے موت آ چکی ہے، تمہیں یہ بات اب سمجھنی ہوگی۔ اسے حقیقت بتانی ہی پڑی۔ اسے ڈر تھا کہ کہیں وہ خود کو مزید نقصان نہ پہنچا لے۔ یوں لگ رہا تھا جیسے وہ پاگل ہو جائے گی۔ وہ پاگل ہی تو ہو گئی تھی، اپنے سامنے بیٹھے شخص کو بھی پہچان نہیں پا رہی تھی جو اس کی موت کا سبب بن گیا تھا۔ اگر تمہیں کھل کے رونے کے لیے کسی کندھے کی ضرورت ہے تو وہ میں ہوں۔ اپنی تکلیف اور اذیت کو خود تک محدود رکھو گی تو اپنے ہونے کا احساس بھی کھو دو گی۔ اس کے چہرے پر گرتی ہوئی بارش کی بوندوں کو دیکھتے بولا تھا۔ اس کی سرخ آنکھوں میں اذیت رقم تھی جس کو وہ بیان کرنے سے قاصر تھی۔ وہ چاہتا تھا کہ وہ اذیت کو باہر نکلنے کا موقع دے جو اسے اندر ہی اندر کاٹ رہی ہے۔ کیا وہ مجھ سے ہمیشہ کے لیے ناراض ہو کے چلی گئی ہے؟ اس نے رندھی ہوئی آواز میں پوچھا۔ وہ واپس نہیں آئے گی اب؟ وہ اس سے تصدیق چاہ رہی تھی لیکن اس سے بولنا محال ہو گیا۔ آنسو چھڑی کی صورت بہنے لگی تو اس نے اس بات میں سر ہلایا۔ ہاں، وہ کبھی تم لوٹ کر واپس نہیں آئے گی۔ وہ تمہاری زندگی سے ہمیشہ کے لیے چلی گئی ہے، بہت دور، جہاں سے کبھی کوئی لوٹ کر نہیں آیا۔ بھلا کوئی یوں ناراض ہو کے بھی جاتا ہے؟ پھر میں یہاں پر کیا کروں گی؟ وہ مجھ سے ناراض ہے لیکن آپ سے تو نہیں۔ آپ بلا لیں اسے، شاید وہ لوٹ آئے۔ اس کے سامنے ہاتھ جوڑتے ہوئے وہ بولی۔ ایک مرتبہ اسے آواز دے کر دیکھ لیں، میں آئندہ سے کبھی اکیلا نہیں چھوڑ کے جاؤں گی، وعدہ کرتی ہوں۔ لیکن آپ ایک مرتبہ اس کو بلا لیں، وہ نہیں ہے اس دنیا میں، تم سمجھ کیوں نہیں رہی؟ اس کے بازوں کو زور سے جھنجھوڑتے ہوئے بولا، ہوش کی دنیا میں واپس لوٹ آؤ۔ تم جھوٹ بول رہے ہو، اس کا کالر پکڑتے وہ غصے سے چلائی۔ اس کی وہ ساکت ہو کے آنکھیں مجھے دکھائی دیتی ہیں، وہ مجھے پکار رہی تھی، اب بھی پکارتی ہیں۔ تمہیں وہ آوازیں کیوں نہیں سنائی دیتی جو مجھے سنائی دے رہی ہیں؟ کالر مٹھی میں بھیجتے اس نے چلاتے ہوئے کہا، کیونکہ تم نے آنے میں بہت دیر کر دی تھی اور اس کا دل بند ہو گیا۔ اس نے اپنا نام لینے سے خود کو مشکل سے روکا۔ پیمان نے پھٹی پھٹی نگاہوں سے اس کی جانب دیکھا اور ذہن پر زور دینے کی کوشش کی۔ ڈاکٹر کی کہی بات بہت دور ذہن کے پردے پر گونجنے لگی۔ بچی کو ہارٹ اٹیک ہوا اور تیز بخار کی وجہ سے جھٹکے لگنے سے وہ سروائیو نہیں کر پائی، اور پھر وہ ساری آوازیں گڈ مڈ ہونے لگی۔ اس کی مٹھیاں کرب میں بند ہونے لگی۔ لیکن وہ مجھے پکار رہی تھی، میں نہیں آئی، میں نے اسے تڑپتا ہوا اکیلا چھوڑ دیا۔ اسے میری ضرورت تھی، میں اس کے پاس نہیں تھی۔ اس کے کالر پر گرفت ڈھیلی ہونے لگی، کامتے ہوئے وجود سے بے جان ہونا لگا۔ ایرس نے اسے یوں بے جان ہوتا دیکھ کر جلدی سے اپنے ساتھ لگایا۔ پیمان نے اس کی شرٹ کو پکڑتے ہوئے خود کو سنبھالنا چاہا، خود کو زمین بوس ہونے سے بچایا۔ اس نے اپنے بازو ارد گرد حائل کرتے ہوئے مضبوطی سے تھام لیا۔ میں تو اس کی فکر میں ہلکان ہوئے پھر رہی ہوں۔ وہ مجھ سے ناراض ہو کے ہمیشہ کے لیے چلی گئی۔ بھلا کوئی ایسے بھی ناراض ہوتا ہے؟ پھر منو مٹی تلے جا کے سوئے۔ وہ تو میری زندگی تھی، میری روح کا حصہ ہے، پھر روح کے بغیر انسان کیسے جی سکتا ہے؟ اس کی شرٹ بھینچتے ہوئے حد اذیت سے بولی، اس سے کہو نا ایک بار بس لوٹ کر آ جائے، میں دوبارہ ایسا نہیں کروں گی۔ اپنا سب کچھ بھی بیچنا پڑا تو بیچ دوں گی، میں جو کر سکتی ہوں وہ سب کروں گی، لیکن ایک بار صرف لوٹ کر تو آئے۔ وہ کیوں مجھے اکیلا چھوڑ گئی ہے؟ اسے پتہ ہے نا
میں کتنی محبت کرتی ہوں اس سے، وہ تو میرے جینے کی وجہ تھی، مگر اب وہ وجہ ہی مجھ سے چھین گئی ہے۔ میں اچھی ماں ثابت نہیں ہوئی۔ بولنے پر آئی تو وہ بولتی ہی چلی گئی، گرتے آنسوؤں کے دوران سسکیوں سے رونے لگی۔ اس کی تکلیف اور درد سے بھری آواز اس کے کانوں میں کسی تیز دھار کی مانند دل کو چیرنے لگی تھی۔ اس کی آنکھوں سے کئی آنسو ٹوٹ کے اس کے بالوں میں جذب ہونے لگے تھے۔ وہ بھی تو ایک باپ تھا اور اسے اپنی اولاد ساری دنیا سے پیاری تھی، جس کے لیے وہ کچھ بھی کرنے کو تیار ہو جاتا، مگر اس نے ایک ماں کا دل کاٹ کر رکھ دیا تھا، جس سے معافی مانگنا بھی خود کو مزید شرمندگی سے دوچار کرنے کے مترادف تھا۔ وہ انسان کو اپنا دکھ سنا رہی تھی جو اس کے لیے تکلیف کا باعث بنی تھی۔ اس کے سامنے لوگوں کی شناخت اور اس کی پہچان ختم ہو کر رہ گئی تھی۔ وہ اپنے سامنے صرف ایک انسان کو دیکھ رہی تھی، اور وہ انسان کون تھا اس نے جاننے کی کوشش نہیں کی۔ اس کا ذہن کسی بھی چیز کو ماننے اور پہچاننے سے انکاری تھا، اس لیے وہ اس کے سامنے اپنی اذیتیں بیان کر رہی تھی۔ جب تم حقیقت سے آشنا ہو جاؤ گی تو پھر شاید تم مجھے ساری زندگی معاف نہ کر سکو۔ میری غلطی ہے، میں ہی اتنی بڑی کہ میں خود کو تم سے معافی مانگنے کے قابل نہیں سمجھتا۔ وہ آہستہ سے بڑبڑایا تھا۔ میں تو اس کے لیے کپڑے لے کر آئی تھی۔ ذرا سا ٹھنڈا موسم انیا کو بیمار کر دیتا، اور اب دیکھو وہ اس ٹھنڈی زمین کے نیچے کتنے آرام سے سو رہی ہے۔ نہ اس نے کمبل لیا، نہ موٹے کپڑے پہنے ہیں، نہ اسے میری تکلیف دکھائی دے رہی ہے۔ میرا دل درد سے پھٹا جا رہا ہے، لیکن پھٹ کیوں نہیں رہا، تاکہ میں بھی اس سے مل سکوں اور اسے اپنے آغوش میں لے لوں۔ دیکھو میری جھولی بالکل خالی ہے، اور مجھے یہ خالی جھولی نہیں چاہیے۔ میں مر جاؤں گی اس کے بغیر، میں نہیں جی پاؤں گی، اس نے درد سے چلاتے ہوئے کہا تھا۔ بارش بہت تیز ہو چکی تھی، اور سیاہ بادلوں نے ہر چیز کو اپنے لپیٹ میں لیے زور و شور سے برسنا شروع کر دیا، مگر اس کے آنسو اور اس کے درد کی شدت کہیں زیادہ تھی۔ اس کا یہ نازک وجود اس کے لیے کڑا امتحان بن گیا تھا۔ ارد گرد بارش کا پانی جمع ہونے لگا، اور وہ سفید پھول برستی بارش کی بوندوں سے آلودہ ہونے لگے۔ اس نے ایک ہاتھ سے وہ پھول اٹھا کر قبر پر رکھے اور دوسرے بازو سے اسے سہارا دیتے ہوئے اٹھانا چاہا، لیکن وہ اپنی جگہ سے اٹھنے کے لیے بالکل تیار نہیں تھی۔ اس کا سیاہ کوٹ بھی گیلا ہو گیا تھا۔ اس کا بخار سے حدت دیتا ہوا وجود کسی گرم لوہے کی مانند محسوس ہونے لگا۔ پیمان، اس نے دوبارہ سے پکارا، لیکن وہ کہاں سن رہی تھی۔ وہ مسلسل بڑبڑائے جا رہی تھی۔ اس کا ڈر لمحہ بہ لمحہ بڑھ رہا تھا۔ وہ اپنی ذہنی کیفیت پر قابو پانے کی بجائے مزید پاگل ہوتی جا رہی تھی۔ یہ سب برداشت کرنا اس کے لیے ناممکن ہوتا جا رہا تھا۔ کتنی دیر وہ یوں ہی وہاں بیٹھے رہے، اور اس نے اسے بولنے کا موقع دیا۔ اس کی دنیا انیا سے شروع ہو کر اسی پر ختم ہو رہی تھی۔ سب کچھ فراموش کیے وہ صرف اسی کو محسوس کر رہا تھا، جہاں ندامت کے احساس اس کی تکلیف کے آگے کچھ بھی نہیں تھا۔ ہر چیز کو پس پش ڈال کر صرف اس کو اس غم سے نکالنا چاہتا تھا، یہ جانے بغیر کہ کوئی بھی ان لمحوں کو کوئی بھی رنگ میں بدل سکتا ہے۔ وہ سب اس کے لیے غیر اہم تھا۔ جو چیز اہم تھی وہ اس کی ذات تھی۔ اسے اس تکلیف میں پہنچانے میں اس کا بڑا ہاتھ تھا۔ وہ اس کے لیے بہت کچھ کر سکتا تھا، لیکن اس نے نہیں کیا۔ واپس چلتے ہیں۔ تم جتنا سوچو گی تمہارا درد اتنا ہی بڑھے گا، اور یہ دکھ تو دل میں ہمیشہ رہے گا۔ زندگی ملی ہے تو جینا تو پڑے گا نا۔ اس کو ہولے سے سمجھاتے ہوئے خود سے الگ کیا۔ اس نے اپنے ہاتھ زمین پر رکھتے ہوئے خود کو سہارا دینا چاہا۔ اس کا وجود بے جان ہونے لگا تھا۔ دماغ نے جیسے کام کرنا بند کر دیا۔ وہی آوازیں اس کو دوبارہ سے سنائی دینے لگی۔ اس نے خود کو بے بس اور لاچار ہوتا محسوس کیا۔ وہیں اس کے گھٹنوں پر گرتے ہوئے ہوش و خرد سے بیگانہ ہونے لگی۔ اس نے جلدی سے اس کو سنبھالنا چاہا، لیکن وہ منہ کے بل پانی میں گر چکی تھی۔ اس نے جلدی سے اس کو اٹھایا اور اس کا چہرہ تھپتھپایا، لیکن وہ بے ہوش ہو چکی تھی، اور اس کی سانس کی رفتار معمول سے ہٹ کر چلنے لگی۔ پیمان، اس نے دھڑکتے دل سے پکارا، مگر وہ سن نہیں رہی تھی۔ جلدی سے اپنی جگہ سے اٹھا اور اسے باہوں میں اٹھاتے تیزی سے بھاگا۔ اس برستی ہوئی بارش کے پانی میں لمبے لمبے ڈنگ بھرتے وہ تیزی سے بھاگا تھا۔ اس کا دل کئی وسوسوں کا شکار ہو چکا تھا۔ قدم خود بخود تیزی سے باہر کی طرف اٹھ رہے تھے۔ احساس ندامت پاؤں جکڑنے لگی۔ چند منٹوں کا فاصلہ میلوں محسوس ہونے لگا۔ وہ پھر بھی بھاری ہوتے قدموں کو اٹھائے پوری قوت سے بھاگ رہا تھا۔ قبرستان سے باہر آتے ہی اپنے گارڈ کو اشارہ کیا، جو جلدی سے دروازہ کھول کر کھڑا ہو گیا تھا، اور جیسے اس نے گاڑی میں ڈالا تو گاڑی ہوا سے باتیں کرتے ہوئے ہسپتال کی جانب بڑھنے لگی۔ اس کا دل بری طرح سے دھڑک رہا تھا۔ وہ ایک اذیت میں پہلے ہی مبتلا تھا، اور اب دوہرے غم میں دوچار نہیں ہو سکتا تھا۔ بار بار اس کو ہوش میں لانے کی کوشش کر رہا تھا، لیکن اس کی کوشش ناکام رہی۔ وہ لڑکی اس کے لیے کڑا امتحان ثابت ہو رہی تھی، جس میں وہ اپنا آپ ہارتا ہوا محسوس کرنے لگا۔ اسے لگا کہ وہ اپنا ضبط کھو دے گا۔ کئی بار اس کی سانس کی رفتار چیک کر چکا تھا،
बार बार गार्ड को जल्दी से पहुंचने की हदायत देता रहा। और फिर जैसे ही गाड़ी अस्पताल के बाहर रुकी थी तो बिना किसी को इंतज़ार किए खुद ही बाहों में उठाए गाड़ी से निकाल कर जल्दी से स्ट्रेचर तक लाया। किसने क्या देखा और क्या समझा, ये वक्त इन बातों का नहीं था। जो चीज़ अहम थी वो थी इसकी ज़िंदगी जो उसके सामने ख़त्म होती नहीं देख सकता था। सब चरागों की हदायत का मतलब समझे, चांद रूठा तो स्याह रात का मतलब समझे। इस पर उतरे थे मोहब्बत के सहीफ़े, लेकिन एक काफिर कहा तो रात का मतलब समझे। इससे पहले तो दुआओं पे यकीन था कम कम, तूने छोड़ा तो मनाजात का मतलब समझे। तुझको भी छोड़ के जाए तेरा अपना कोई, तो भी एक रोज़ मकाफात का मतलब समझे। स्ट्रेचर पर डालते बहुत तेज़ी से आगे बढ़ने लगे थे और ड्यूटी पर मौजूद स्पेशलिस्ट डॉक्टर को मुआयने के लिए कहा। उसकी अबतर हालत देखकर डॉक्टर तेज़ी से पैमान को रूम में लेकर वह वहीं खड़ा बेचैनी से इंतज़ार करने लगा। एहसास नदामत और बेचैनी हद से सवा होने लगी थी। बॉडी गार्ड भी उसके पीछे आ खड़ा हुआ, अगर कि इसको किसी चीज़ की ज़रूरत हो तो कह सके। वह वहीं ठहरते हुए किसी अच्छी खबर की उम्मीद का मुंतज़र था। जब ज़्यादा इंतज़ार न हुआ तो खुद ही कमरे में चला गया। वह इनका एक फैमिली डॉक्टर था और उसके कमरे में जाने पर उसने कोई ख़ास एतराज़ नहीं किया। वो अपने मामूल का चेकअप करते रहे। क्या हुआ है उसे, ये ठीक तो हो जाएगी? उसको बेड पर बेसुध पैमान को देखते हुए परेशानी से पूछा। बुखार बहुत तेज़ है, इनका इब्तदाई ट्रीटमेंट शुरू कर दिया। मेरे रूम में आओ, बाकी डिटेल्स वहीं पर डिस्कस करते हैं। अस्पात में सर हिलाते हुए वो उसके साथ चल दिया। जाते हुए एक नज़र इस पर डाली। 2 नर्सें उसके पास खड़ी इसकी रिपोर्ट तैयार कर रही थी, अपने काम में मसरूफ़ ताकि इसकी बदलती सूरत हाल को नोट कर सकें। डॉक्टर के रूम में गया तो उसने बैठने का इशारा किया। इसके साथ कोई सीरियस मसला? यूँ लग रहा है जैसे किसी शदीद ज़हनी दबाव और फ्रस्ट्रेशन में मुब्तला है। अगर कोई ऐसी बात है जो वो बर्दाश्त नहीं कर पा रही और इसका ज़हन इस चीज़ को मानने से साफ इनकारी है, इसकी बेटी की डेथ हो गई है। उसने ठहरे हुए अंदाज में बताया और वो इस हकीकत को कबूल नहीं कर पा रही। ओह! उसने ताज्जुब से कहा। तो उसे एहसास दिलाने की ज़रूरत है, बल्कि इसके साथ हमदर्दी, नरमी और किसी अपने का साथ जिससे वो अच्छे से बातचीत कर सके। वो इस बात पर आमादा कर सके जैसा वो सोच रही है। हकीकत उसके बिल्कुल बरअक्स है। ऐसा इंसान जो इसके साथ नरमी और मोहब्बत से पेश आए, जिसके साथ वो खुलकर बात कर सके। अभी वो शॉक्ड और ऐसे केसेस में ऐसा होता है। ये आर्ज़ी भी हो सकता है, लेकिन अगर ये मुस्तकिल हुआ तो इसे माहिर नफ्सियात से इलाज करवाना पड़ेगा। डॉक्टर की बात पर वो एक सरदा खारिज करके रह गया। लम्हा ब लम्हा इसके दिल पर बोझ बढ़ता ही जा रहा था। एहसास नदामत ने इसे पूरी तरह अपनी लपेट में लेने लगी। और इसकी फ़िज़िकल हेल्थ जिस्मानी तौर पर बेहद कमज़ोर है, लेकिन अच्छी डाइट और मेडिसिन के साथ कुछ ही दिनों तक ठीक हो जाएगी। लेकिन सबसे अहम इसकी ज़हनी हालत है। जो इसके ज़हन में चल रहा है वही इसे हकीकत लग रहा है। ये हादसा पूरी तरह से उसकी सेहत को मुतासिर कर चुका है। बुखार बहुत तेज़ और फूड पॉइजनिंग को देखते हुए ट्रीटमेंट शुरू किया है। जिस्मानी इलाज से ज़्यादा इनकी मेंटली हेल्थ का बेहतर होना सबसे बढ़कर है, डॉक्टर ने तफसील से जवाब दिया। मतलब अभी हमें यहीं रुकना पड़ेगा? उसकी जानिब देखते हुए पूछा तो उन्होंने अस्पात में सर हिलाया। जब तक वो ठीक ना हो जाए आप अपना इलाज जारी रखें, जो ज़रूरी हो वो करें। डॉक्टर से इजाज़त लेकर वो बाहर आया तो अपने रूम में शिफ्ट कर दिया गया था। वो भी बेहोशी की हालत में थी। इसके कपड़े गीले हो चुके थे और सर्दी से खुद को महफूज रखने के लिए कोई भी कोट मौजूद नहीं था और जो पैमान के लिए इर्द गिर्द लपेटा था वो भी रास्ते में ही कहीं गिर गया था। उसे होश कहाँ थी कि वो सर्दी को भी महसूस करता। राहदारी में उसे गार्ड दिखाई दिया तो उसकी जानिब आया। सर, मैं आपके लिए कपड़े मंगवा लूँ या फिर खुद आप घर जाएंगे? वो सुनी अनसुनी करते ज़मीर का बोझ लिए आगे बढ़ गया। वो जवाब का मुंतज़िर खड़ा देखता रह गया। आहिस्ता से दरवाज़ा खोलने के बाद वो रूम में दाखिल हुआ और चलता हुआ इसके बेड के करीब रुक गया। इसके हाथ पे कैनोला लगी हुई थी और स्टैंड पर लगी पास ही एक बोतल से कतरा कतरा नीचे गिर रहा था। वो बेहद कमज़ोर और लाग़र लग रही थी। गहरी नींद में बेसुध आंखें मूंदे पड़ी थी। तो वो चलता हुआ इसके बेड के करीब आया, वहाँ पर बड़ी चेयर खींचकर इसके एक बारी करीब बैठ गया। इसका दूसरा हाथ पहलू में पड़ा था। उसने हाथ बढ़ाकर इसका माथा छू कर देखा, वो भी बहुत गर्म था। इसके बाल को कवर किए हुए एक साइड पर थे। उसने जब भी इसको देखा वो हिजाब में ही धोती। सिर्फ 2 बार वो भी हादसाती तौर पर खुले बालों को देखा। पहली दफ़ा तो जॉन ने शरारत की और उसे पानी में गिरा दिया और इस अफरा तफरी में इसका दुपट्टा अलग हो गया। और दूसरी बार बीच पर गैर इरादती तौर पर उसकी नज़र पड़ी थी। उसे लगा था वो वहाँ पर अकेली और कोई भी उसे नहीं देख रहा।
और अब इसकी ज़हनी हालत इतनी बिगड़ चुकी थी कि उसे होश भी नहीं था कि वो कहाँ पर है और क्या कर रही है, जिसकी एक बड़ी वजह वो खुद बन गया था। उसने अपने हाथों की जानिब देखा और रात नीम रोशनी में अपने कहे गए वो सिफाक लहजा और इन लफ्ज़ों की बाज़कश इसको अंदर ही अंदर काटने लगे। अपने हाथों को देखा जो इसकी तरफ बढ़े थे। उसने गलत नीयत से इसके गालों को छुआ था। अगर मैं उसे जाने देता और ना रुकता तो शायद वो बच जाती। ये बोझ जो मेरे दिल पर आन पड़ा है ये सब ना होता, लेकिन मैंने इसको जानबूझकर रोका। अपनी ज़हनी कश्मकश और अपने अंदर बढ़ते हुए अलाव को इस पर फेंक दिया, उसे खाकस्तर कर दिया। ये मुझसे मदद लेने आई थी और मैंने क्या किया? उसे ज़बरदस्ती रोका और वो सब करने को कहा जो मैं खुद भी नहीं चाहता था, सिर्फ अपनी अजियत को कम करने के लिए। उसकी बेचैनी, दुख, दर्द कुछ भी नज़र नहीं आया। अगर नज़र आया तो वो सब, और अगर सुनाई दे रहा था तो इस रूम में बैठे इन दोनों की राजदाराना बातें। मुझे लगता था वो खुद पर कंट्रोल रखना जानता है, लेकिन ये महज इसका एक ख्याल साबित हुआ। इसकी खुद एतमादी किसी कमज़ोर लम्हे का इंतज़ार कर रही थी, और जैसे ही वो कमज़ोर लम्हा आया उसने न सिर्फ खुद को बल्कि दूसरों को भी नुकसान पहुंचा दिया। इन सब बातों का इस लड़की को जिम्मेदार ठहराया जो इन सबसे अनजान था। अपने गुस्से, फ्रस्ट्रेशन, डिप्रेशन पर काबू किए बगैर उसे ज़बरदस्ती रोका। मैं इतना जालिम कैसे हो गया कि उसकी तकलीफ भी नज़र ना आई और हमेशा के लिए उसे अपनी बेटी से जुदा कर दिया। वो तो इसकी ज़िंदगी थी। खुद को मलामत करते हुए नजरें इसके चेहरे पर गाड़ दी और अपना हाथ बढ़ाते हुए नरमी से इसके हाथ को थामा था। वो नींद में भी गहरी सोचों में उलझी हुई थी। उसके हाथों में महसूस की जाने वाली जुम्बिश थी। बेख्तियार उसने उसके चेहरे की जानिब देखा। इसकी बंद आंखों से एक आंसू अपना रास्ता बनाते हुए बाहर निकला था और बेहोशी की हालत में भी शायद किसी को पुकार रही थी। उसकी हसीयत आंसुओं से आश्कार हुई जो सोते हुए भी सो नहीं पा रही थी। उसने इसके हाथों की जानिब देखा। वो बेजान होती मखरूती उंगलियां इसके हाथों में अपने गम की दास्तान और दर्द की शिद्दत को जता रही थी। क्या तुम मुझे कभी माफ़ कर पाओगी? यकीनन नहीं। अगर मेरे बेटे पर ज़रा सी भी आ जाए तो मैं बेचैन हो जाता हूँ। लेकिन मैंने क्या किया है? मैंने तो तुमसे तुम्हारा सब कुछ छीन लिया। मेरी गुस्सा और नफ़रत, तुम्हारी खुशियाँ, तुम्हारा सुकून और ज़िंदगी की मता सब कुछ छीन कर ले गया। मैं इतना बुरा तो नहीं हूँ, लेकिन तुम्हारे मामले में मेरा लहजा हमेशा सख्त गीर हो जाता है। ये सब मैं जानबूझकर तो नहीं करता। ये तो मेरे मसाज का हिस्सा है। मैं काम के अलावा लोगों से दूर रहता हूँ। अपनी प्राइवेसी कायम रखें और ख़ुद को रिलैक्स रखने वाला इंसान हूँ, लेकिन इंसान से गलतियाँ हो जाती हैं। कुछ ऐसी जिसका दावा करना फिर नामुमकिन होता है। और ऐसी ही गलती मैंने तुम्हारे मामले में कर दी। तुम्हें पूरा हक है कि तुम मुझे माफ़ ना करो। इसकी पलकों पर महसूस की जाने वाली जुम्बिश को देखते हुए बहुत मध्यम आवाज़ में उससे मुखातिब हुआ। वो जानता था कि उसे सुन नहीं रही है, और अगर शायद जाग भी रही होती तो ये सब बातें उसके लिए कोई अहमियत नहीं रखती अब। तभी कमरे का दरवाज़ा खुलने की आवाज़ आई तो चौंक कर दरवाजे की जानिब देखा। वहाँ उसे अस्मा दिखाई दी जो फूली हुई सांसों के दरमियान परेशान और हैरान आंखों से इसको देख रही थी। दरवाज़ा बंद करके वो आगे बढ़ी। एरिस का यूँ उसके करीब बैठना और फिर इसका हाथ पकड़ना उसके लिए अचंभे का बायस ही था। उसकी ताज्जुब-ज़दा नज़रों से देखते उसने हाथ पीछे कर लिया और अपनी जगह से उठ खड़ा हुआ। कैसी तबीयत है पैमान की? उनकी जानिब बढ़ते हुए पूछा। वह तसब्बुब का शिकार चलते हुए पैमान की दूसरी साइड पर इसके पास है माथा झुककर चेक करने लगी। इसे तो बहुत तेज़ बुखार है। ये आपको कहाँ पर मिली? क्या मतलब? क्या मतलब है इस आपका कि ये कहाँ पर मिली? अपने रवैये को नॉर्मल करते हुए इस्तफसार किया। वो दोबारा से अपने संजीदा हॉल में बंद हो गया था। बाहर मीडिया जमा है और मैंने उसे कहाँ कहाँ नहीं ढूंढा। वो तो अच्छा हुआ कि असद का फ़ोन आया। हर जानब यही खबर है, सो इसलिए मुझे भी पता चल गया। क्या क्या लोग इस बात को लेकर हंगामा बर्पा कर चुके हैं? जी, और अस्पताल के बाहर भी बहुत से लोग कवरेज के लिए मौजूद हैं। वो तो अस्पताल होने की वजह से बाहर रुके हुए, वरना वो कब के अंदर आ चुके होते। कि मीडिया वाले भी ना। उसने अपनी मुट्ठियाँ भींचते हुए तासुब से कहा। पैमान को क्या हुआ है? ये ठीक तो है ना? उसने बाकी बातों को फरामोश करते पैमान की फ़िक्र लाहक हुई थी। इसकी ज़हनी हालत इतनी ज़्यादा ख़राब है कि इसको अपना होश नहीं है और आप बेखबर इसको यहाँ वहाँ ढूंढ रही हैं। असूलन तो ये होना चाहिए कि आप लोग हर वक्त उसके साथ रहें, और अगर आप आकर मुझसे पूछ रही हैं कि इसकी हालत कैसी है, मैं इसके साथ ही थी, लेकिन मुझे एक अर्जेंट काम से ऑफिस जाना पड़ा। उसने कमज़ोर से लहजे में अपना दिफा करते बताया। इस वक्त जो चीज़ सबसे अहम है वो है पैमान की सेहत और इसकी ज़िंदगी। बाकी सब कुछ होता रहेगा। इस तरह वो किसी को पूछे या बताए बगैर घर से निकल आई थी, और अगर इसके साथ कोई हादसा हो जाता तो कौन जिम्मेदार होता?
अपनी कोफ छुपाते हुए उसने तासुब से पूछा। आइंदा मैं कोशिश करूँगी। वो फ़कत इतना ही कह सकी। इसे एहसास हो गया कि इसकी ही गलती थी और वो इसको ठीक कह रहा था। खुदा न खास्ता अगर इसके साथ कोई हादसा पेश आ जाता या फिर वो कब्रिस्तान में ही पड़ी रहती, इस तरह तो वो अपनी ज़िंदगी खुद अपने हाथों से ख़त्म कर लेगी। यहाँ पर प्रोफेशनल स्टाफ मौजूद है जो कि इनकी इंतहाई निगहदाश्त करने में लापरवाही नहीं करेगा। अगर आप रुकना चाहती हैं तो मुझे बता दें, वरना मैं यहाँ पर इंतज़ामिया से कहकर नर्स को हायर कर देता हूँ। इस वक्त उसे किसी अपने की ज़रूरत है जो इस दुख में इसके साथ हो। इसके तकलीफ का ख़त्म तो नहीं कर सकते, लेकिन इसको कम तो किया जा सकता है। आप समझ रही हैं ना मेरी बात? मैं यहीं पर ही हूँ, आप बेफिक्र रहें। इसकी बात पर इसने सरस बात में हिलाया था। अगर किसी चीज़ की ज़रूरत हो तो मुझे इन्फॉर्म कर दीजिएगा। जी। उसने खड़े एक नज़र पैमान पर डाली और फिर अस्मा की जानिब देखा, अपने कदम बाहर की जानिब बढ़ा दिए। उसे अंदाज़ा हो गया कि बाहर क्या तूफ़ान बरपा होगा। एक शोर इसके अंदर था और एक बाहर, जिसे तहम्मुल से कंट्रोल करना था। वह अपने अंदर बरपा शोर को बाहर मुंतज़िर तूफ़ान पर गालिब नहीं आने देना चाहता था। अपने कदम हॉस्पिटल से बाहर की जानिब बढ़ा दिए। वो किसी को भी कोई जवाब नहीं देना चाहता था। इसका सिक्योरिटी गार्ड उसके हमरा ही था। वो इन्हें इग्नोर करते हुए आगे बढ़ जाना चाहता था, लेकिन एक हजूम था जो उमड़ आया था। उसके सामने जल्दी बुझती लाइट्स, माइक और ऑन कैमरे, सबकी ज़बानों पर मुख्तलिफ सवालात, लेकिन इनका मफ़हूम एक ही था कि आखिर इस लड़की के साथ एरिस का क्या ताल्लुक है, वो क्यों हर जगह उसके साथ पाई जाती है। सर, मिस उम्मे पैमान जो कि अपनी बेटी की वजह से बेहद दुखी और परेशान है, और आपका इनके साथ होना किस बात की तरफ इशारा कर रहा है। लोग आपके बारे में जानना चाहते हैं कि आपका और मिस पैमान का क्या रिलेशन है। एक सहाफ़ी ने तेज़ी से पूछा तो अगले सहाफ़ी की आवाज़ उसके कानों में पड़ी। सर, मिस पैमान की हालत कैसी है? लोगों का कहना है कि इसको फ़ंड की ज़रूरत थी जो आप आसानी से दे सकते थे, तो इसकी बच्ची के इलाज में इतनी देर क्यों हुई? इस सहाफ़ी के सवाल पर उसने रुक कर देखा। वो इस सब के सवालों को इग्नोर करके वहाँ से निकल जाना चाहता था, लेकिन इस सवाल पर वो रुक गया। लोग जानना चाहते हैं कि आपके और उम्मे पैमान के ताल्लुक़ के बारे में, तो एक दूसरे सहाफ़ी ने माइक आगे करते हुए पूछा। पिछली कॉन्फ्रेंस में आप मिस पैमान के बारे में बता चुके थे कि सोशल मीडिया पर जो तबसरे हो रहे हैं वैसा कुछ नहीं, लेकिन लोग कहते हैं कि वो आपकी खुफिया गर्लफ्रेंड है, जिसका आप किसी के सामने जिक्र नहीं करना चाहते। क्या ये सच है? इस बारे में क्या कहना चाहेंगे? ऐसे बेशुमार सवालात हैं जो वो पूछ लेना चाहते थे। उस पर खुद पर कंट्रोल करना चाहा, लेकिन खुद पर कंट्रोल रखना अज़हद मुश्किल हो गया। वो इन सब की तरफ देखते हुए बोला, आप जानना चाहते हैं कि हमारा क्या ताल्लुक़ है, तो सुने। वो मेरी गर्लफ्रेंड है और ऐसे वक्त में मुझे उसके साथ होना चाहिए। वह महज एक जुमला नहीं था, बल्कि उसने एक बहुत बड़ी बात कह दी थी, और अगले ही लम्हे उसे एहसास भी हुआ, लेकिन वो अब किसी को जवाब नहीं देना चाहता था, इसलिए इनको पीछे हटाते तेज़ी से आगे बढ़ गया और पीछे ना ख़त्म होने वाले सवाल छोड़ गया। इसकी इस बात ने लोगों में बेचैनी और इख्तलाफ राय जैसे बेशुमार सवालात का अंबार हर सू फैला दिया था। हर जगह इसका चर्चा होने लगा। इसका ये बयान टॉप ट्रेंड बन गया था। हर जानिब ये खबर गर्दिश करने लगी और लोगों को एक मौजू मिल गया। वो लोग जो एरिस पैमान को पसंद करते थे उन्होंने खोलकर तारीफ़ की, लेकिन दूसरी जानिब वो लोग जो पर्मो वायरस को लेकर सराह रहे थे वो बिल्कुल भी खुश नहीं थे। उसके मुखालफिन को एक नया जवाब मिल गया। कब्रिस्तान में इनकी ली गई तस्वीरें और अस्पताल में लाए हुए बनाई गई वीडियोज़, इन तस्वीरों ने हर जानब एक तहलका मचा दिया। जदीद टेक्नोलॉजी से एड की गई इनकी एडिटिंग की कोई रंग से दिखाया गया। इस पर ना सिर्फ प्रोग्राम हुए बल्कि एक मजहबी मसला भी बन गया। बात इतनी मामूली नहीं थी जितनी इसने समझी थी। लोगों ने नई सवालात करने थे। वो एक मुसलमान लड़की और मुसलमान लड़की का किसी गैर मज़हब के साथ किसी ताल्लुक़ में रहना, और फिर इसका ये आश्कार करना कि वो उसकी गर्लफ्रेंड है और गर्लफ्रेंड के जो मायने लिए जाते हैं वो किसी से ढके छुपे नहीं। मुस्लिम कम्युनिटी इसके ख़िलाफ़ हो गई और कई जगह उसे बुरा भला और मज़हब के नाम पर धब्बा भी कहा गया। लोगों की हमदर्दियों की बजाय उसके लिए नफ़रत दिखाई देने लगी। यहाँ तक कि बहुत से लोगों ने फतवे भी दिए कि अब अगर किसके साथ कोई रिश्ता बनाना चाहेगी तो वो इस्लाम से ही खारिज हो जाएगी। जिसके बारे में इतना कुछ सब कुछ हो रहा था, वो हमेशा की तरह आज भी अनजान ही थी। उसे अस्पताल से डिस्चार्ज कर दिया गया था। वो सोती जागती कैफियत में कुछ ना कुछ बड़बड़ाती रहती। पैमान के पास अस्वा आ गई, लेकिन असद अपने दूसरे ही घर पर होता था। तानी भी स्कूल से वापसी पर आ जाता। उन्होंने अपना सारा सेटअप दूसरी जगह कर लिया था, लेकिन अब यहाँ वहाँ का चक्कर भी इन्हें थका देता। फिर मीडिया पे बेशुमार तबसरे हो रहे थे, इनको सुनना और कंट्रोल करना बेहद मुश्किल हो गया था। वो जब तक घर वापस आई, ये बात जंगल में आग की तरह फैल चुकी थी। पिछले चंद दिनों से वो अपना ज़ब्त खोने लगा था। जो कहता था इसे खुद पर और अपने इमोशन पर बहुत ज़्यादा कंट्रोल है, वो सब इसकी गिरफ्त से निकलने गया था।
एक गलती जो उसने पैमान को रोक कर की थी और अब दूसरी गलती इसकी ज़ात को लेकर सबके सामने आश्कार कर दी थी। वो बात को ख़त्म करना चाहता था, लेकिन बात तो और बढ़ गई जो उसकी सोच से भी ज़्यादा थी। वो घर लौटा था, हनी लाउंज में खेल रहा था और भागते हुए इसके पास आया। डैड, पैमान आंटी कैसी हैं? मैंने अभी मोबाइल पर देखा उनकी तबीयत बहुत ख़राब है और आप इसे हॉस्पिटल लेकर गए थे। अब वो कैसी है? वो फिक्रमंदी से पूछने लगा। तो ये बात फैल चुकी है। उसने अपनी जगह पर इज़्तिरारी कैफियत में कहे बगैर रह न सका। बेहतर है पहले से। जल्द ठीक हो जाएगी वो। अनिया भी हमें छोड़कर चली गई। वो मेरी अब अच्छी फ्रेंड बन गई थी और पैमान आंटी भी बहुत अच्छी हैं। मुझे बहुत दुख है अनिया के जाने का। मैं इनके घर जाना चाहता हूँ। तुम्हें मालूम तो है कि वो हॉस्पिटल में थी और शायद घर भी आ गई हो। हाँ, तुम ठीक कह रहे हो। वो बहुत अच्छी है। उसकी जानिब देखते हुए कहा। हाँ, शायद मैं अच्छा नहीं हूँ। ये बात उसने अपने दिल में सोची। तो आप इनके पास मुझे ले जाए? अभी नहीं। वो भी बात कर ही रहा था कि अपने पीछे पंप की आवाज़ सुनाई दी तो उसने मुड़कर देखा। अभी क्यों नहीं? आखिर वो तुम्हारी गर्लफ्रेंड है। उसके बॉयफ्रेंड को इसकी हालत में उसके साथ होना चाहिए, ना कि उसको यूँ अकेला छोड़कर अपने घर वापस आ जाए। तने हुए असाब के साथ कहते वो बराबर में आ खड़ी हुई। इसका लहजा सख्त और तल्खी लिए हुआ था। पर एरिस ने पहले उसकी जानिब और फिर हनी को देखा। हनी, तुम रूम में जाओ, हम बाद में बात करते हैं। बाद में क्यों? अभी इसके सामने बात करो। इसे भी पता चले कि इसकी डैड की एक और गर्लफ्रेंड है जिसको उसने सबसे खुफिया रखा। एक मामूली लड़की को तुमने इतनी अहमियत दी कि वो अब तुम्हारे लिए सबसे खास हो गई। मामूली नहीं है वो। जानती हूँ वो तुम्हारे लिए बहुत ख़ास है, लेकिन तो वो एक मामूली सी लड़की जिसको तुमने मेरे मुकाबले में सबके सामने ला खड़ा किया। मुझे तो कभी भी किसी के सामने वाज़ेह लफ्ज़ों में अपनी गर्लफ्रेंड नहीं कहा। मैं ही हर जगह पर चर्चा करती रही कि तुम मेरे बॉयफ्रेंड हो। वो सब तुम्हारे बयानात थे, मेरे नहीं। लेकिन तुमने कभी इनकार भी तो नहीं किया। डैड, पैमान आंटी आपकी गर्लफ्रेंड है? उसने अचंभे से पूछा। बिल्कुल ठीक सुना तुमने। बिल्कुल ठीक सुना तुमने, पम ने तस्दीक करते जताया। हनी, तुम जाओ, बड़े की बातों में इस तरह मदाखलत नहीं करते। जस्ट गर्लफ्रेंड नहीं, बल्कि वो तुम्हारे ताल्लुकात हैं जो किसी भी कपल के दरमियान होते हैं। मेरे साथ तो कभी तुम इतने क्लोज नहीं हुए। मैं इसके बारे में कोई बात नहीं करना चाहता। बेहतर यही है कि तुम यहाँ से चली जाओ। लेकिन मुझे तो करनी है। बताओ अपने बेटे को कि तुम्हारे और इसके दरमियान क्या चल रहा है। शी इज़ इनोसेंट। वो मासूम है। पैमान को इस सब में ना घसीटो। इसकी बात पर वो इस्तेसाइया मुस्कुराई और दांत पीसते बोली। कल तक जो लड़की तुम्हें सबसे बुरी लगती थी और वही आज तुम्हारे नज़दीक सबसे मासूम होगी। आखिर इसमें ऐसा क्या है? ना इसमें ग्लैमरस है, ना मेरी तरह एक न बड़ा नाम है, ना मेरी जितनी खूबसूरत है। आखिर इसमें ऐसा क्या है? तुमने सबके सामने उसने अब गर्लफ्रेंड बोल दिया। वो अपनी जगह पर तिलमिलाते हुए इस्तफसार किया। इसमें जो खूबियाँ हैं वो तुम्हें कभी नहीं आ सकती। तुम बेशक बेहद खूबसूरत और टैलेंटेड हो, लेकिन तुम्हारा ग्लैमरस इसके सामने कोई अहमियत नहीं रखता। इससे आगे मैं मज़ीद तुम्हें बताना ज़रूरी नहीं समझता। तुम्हारे नज़दीक में मुझसे बढ़कर है? उसने हत्ता कामेज़ लहजे में पूछा। तुम जो सोचना चाहो सोच सकती हो। ये तुमने अच्छा नहीं किया। एक मामूली लड़की को मेरे मद्दे मुकाबल ले आए हो। मेरा इमेज और पर्सनैलिटी को तुमने लोगों के सामने गिरा दी। लोग हंसेंगे मुझ पर और तुम पर, लेकिन मैं चुप नहीं बैठूंगी। तुम्हें इसका हिसाब देना होगा। मुझे लगा कि तुम मुझे समझोगे, लेकिन मैं गलत था। तुम्हें भी वही दिखाई दे रहा है जो तुम देखना चाहती हो, और अब जो तुम्हारा दिल करता है वो करो। मुझे इस बारे में मज़ीद वजाहतें नहीं देनी। उसने हनी की जानिब देखते कहा, जो हैरानगी से इनकी बातें सुन रहा था। हाँ बिल्कुल। उसने ज़ोर से इस बात में सर हिलाते हुए अपना गुस्सा भी जाना चाहा था, लेकिन अब इसके बस में नहीं रहा था। तुमने सिर्फ मेरी मोहब्बत और खलूस देखा, लेकिन अब तुम मेरी नफ़रत देखोगे। ये जो एक तूफ़ान बरपा है, इसमें मज़ीद मैं कैसे शिद्दत पैदा करती हूँ, तुम अपनी आँखों से देखोगे। मेरी मोहब्बत का बहुत नाजायज़ फ़ायदा उठाया, अब इसका ख़मियाज़ा भुगतोगे। और अपनी इस इनोसेंट गर्ल, बल्कि गर्लफ्रेंड को किसे तुमने हमसे कैसे छुपा कर रखा, वो मैं बताऊँगी लोगों को। तुम जा सकती हो। हाँ, जा रही हूँ, लेकिन तुम्हें माफ़ नहीं करूँगी मैं। ये कहते हुए तनफन करते हुए वहाँ से चली गई। डैड, हनी ने कहना चाहा, अभी नहीं, हम बाद में बात करेंगे। तुम्हें इसके बारे में इतना नहीं सोचना चाहिए, ठीक है? तो इसने नासमझी से सर हिलाया और ख़ुद अपने कमरे में लंबे लंबे ढक भरता वहाँ से चला गया। उसे अंदाज़ा था कि अब क्या होने वाला है। एक बार फिर उसने दुनिया के सामने इसका तमाशा बना दिया था। वो तो खुद को किसी भी तरह सर्वाइव कर ही लेगा, लेकिन उसे पैमान की फ़िक्र होने लगी। उसके गलत बयान की वजह से लोग इसकी किरदार कशी करने में कोई कसर नहीं छोड़ेंगे। उसे इस बात का बहुत अफसोस था।